हम्म, अच्छा, मैं आपको ये थोड़ा सा, मेरे ख्याल में ठीक है ना? जी। अच्छा, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तो आज हमारी सूरह कहफ की आखिरी दो आयतें हैं, माशाल्लाह जी। हमने खत्म कर ली। तो इसमें चलिए आज हम फौजिया करते हैं शुरू। जी, हम रिकॉर्डिंग ऑन कर लिया आपने? मेरे ख्याल में कर लिया, आपको आवाज नहीं आई? रिकॉर्डिंग की तो मुझे इतनी आदत हो गई है ना कि वो, जी। हाँ की हुई है। ठीक। जी, औज़ु जिस बिल्लाहि क्लास की मिनश नहीं भी शैतानिर करनी होती वहां भी कर रही होती हूँ। रजीम। बाद अब इसकी भी भूल जाती हूँ, ऐसा ही है बस। चले पढ़े कुल, औज़ु अच्छा ये बिल्लाहि आपने मिनश शैतानिर अच्छा रजीम। इसका ना आप यहाँ से पढ़ना शुरू कर। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल फ़िअलुन अम्रुन मबनियुन अला सुकूनि वल फ़ाइलु अंता। लौ हर्फु शर्तिन गैरु जाज़िमिन। हम्म, काना अच्छा, आप अगर फ़िअलुन इसको हरफुल मादी। शर्तन कह रही है ना, है, तो इसके जी। ऊपर भी तो आपका अलिफ लाम नहीं आ रहा ना, तो इसको भी आप फेलो अमरन कह सकती है ना, जी। फेलो अमरन करने की बजाय। क्योंकि इसमें देखें अगर अलिफ लाम होता तो ठीक है। लाजम वो मुरक्कब इजाफी बनता है। लेकिन अभी आपके पास जैसे आपने कहा फेलुन अमरुन है ना, तो फिर मुरक्कब तौसीफी भी बना सकते जी। हैं। और फेलो अमरन जैसे दो। यहाँ पे आपने मुरक्कब इजाफी जी। बनाया वैसे भी। तो हरफु शर्तिन गैरु जाजिम। हर्फ शर्तिन गैर जाज़िमिन। हम्म, फ़िअलुन काना फ़िअलुन मादिन नाकिसुन। हम्म, البحر اسم كان مرفوع بالضمة. हम्म، مدادا خبر كان منصوب بالفتحة لكلمات. جار ومجرور في محل نصب نعت لمدادا. हम्म, ربي ربي مضاف إليه مجرور بكسرة بكسرة مقدرة على ما قبل ياء المتكلم. कबली والياء कबली नहीं في कबली, محل جر. कबली नहीं, कबली कौन कैसे हो गया? ما قبل. हम्म, जी، ما قبل ياء المتكلم. हम्म، والياء في محل جر مضاف إليه. وجملة الشرط لا محل لها. ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है आपकी, बहुत बड़ी। जिसको ये एराब लगाने आ गए ना उसको समझ लें ग्रामर आ गई है। ठीक है, तो शुक्रिया। हाँ, फिर आप अरबी का अखबार भी पढ़ सकते हैं, सब कर सकते। जी। तो ये है कुल। कुल का फाइल जो होता है वो हमेशा अंदर ही होता है ना? जी। पहले अंदर। सीगे में अंदर ही होता है, और बाकी सीगों में कहाँ लगा होता है? फिलेमर की गर्दान के जो फाइल होते हैं वो कहाँ लगे होते हैं? उसके साथ। साथ लगे होते हैं। आपको पता है ना, सातवें, 13वें और 14वें सीगे में, पौधे अंदर होते इनमें हैं। क्या होता है? फाइल हमेशा अंदर ही होता है। तो जो फिले जी। अमर जिसकी गर्दान बनती है ना जिससे, तो वो ये जी। मिडल वाले सीगे होते हैं। उसमें 13वां भी नहीं होता, हाजिर। 14वां भी नहीं होता। जी। उसमें कौन से सीगे होते हैं? मिडल वाले ना, यानी जो आपके साथ में से। हाजिर के सीगे होते हैं, मुजक्कर के जी। भी और मुन्नस के भी। और उसमें सातवां सीगा सिर्फ पहले सीगे में आता है ना? तो ये फाइल जी। ये इसका अंदर ही होता है, और बाकी सबका पांचों सीगों का साथ ही लगा होता है। जैसे आपका कुल का क्या होता है? हम्म, मुसन्ना क्या होता है? मुसन्ना। हाँ, आ, कुल का होता है काला, कालू। काला। काला, हाँ। कालू तो नहीं होगा ना, कि कालू नहीं, होगा? वो तो जमा का हो जाएगा ना। हाँ, जमा का हो जाएगा तो कूलू। हम्म। कू, कू, लू, उल्लू। लू। हम्म। लू को बड़ा करना है, कू को लंबा नहीं, लंबा करना। कू एक हरकत है, और लू जो है ना वो आपका इस तरह से है, तो कूलू। इसी तरह यानी कुल्लू जैसे होता है दूसरा वर्ण ना, खाओ, कुल से कुल्लू, कुल्ला, कुल्लू। और फिर क्या होगा? जमा क्या बनेगा? कुल्लू, कुला, कुल्लू, कुली। कोई भी कुल्ली। मोटा काफ ले लें, बारीक ले लें, बनेंगे एक ही जैसे। कुली, कुला, ये वाला ले लेंगे, ये मोटा होगा थोड़ा, कुला। हम्म। और यहाँ पर कुलना, और यहाँ पर भी कुलना, छोटे काफ से। तो ये गर्दान है इसकी, इसमें पहले सीगे में सिर्फ, बाकी सब में फाइल जाहिर ही है। कुला में अलिफ है, कुल्लू में वाव है, कुली में या है।
कुला में अलिफ है और कुलना में नून है, नजर आ रहा है आपको? सिर्फ जी। पहले कुलता भी सीगे होगा में। ना, सी, सी के लिए कुलता, राइट। नहीं, वो कुल माजी है, कुलत ये हाँ, कुल ये अमर है ना। अच्छा अच्छा। अमर जो बनता है वो माजी से ओ तो नहीं अमर, बनता ना। सॉरी सॉरी, जी जी। मुजारे के हाँ, 6 सीगे होते हैं ना, मिडल वाले, उनसे बनता है। सही है। मैं समझ पहले वाले, जी जी, हाँ समझ गई। हाँ, उससे नहीं माजी से तो नहीं बनता। हाँ हाँ, नहीं नहीं, मुझे पता है। मुजारे से मैं समझी बनता माजी है, बना और रही हूँ। मुजारे के जो मुखातिब के सीगे होते हैं उनसे बनता है। सही है। अच्छा, अब आपने कहाँ तक पहुंची थी? हाँ, ये इन्होंने बना लिया कुल। अब कुल जी एक कंप्लीट फेल है, बिल्कुल अलग से एक फेल है, जुमला फेलिया है। और ये अलग से जुमला आ रहा है, और ये लव है, हरफ शर्त है। और इसके बाद काना, और काना आपको पता है फेले नाकिस है, तो फिर उसका इसम होगा ना, कानल जी। बहरू। आगे उस इसमु काना हो इस गया। मुकाबले। फिर उसकी खबरों काना मंसूब हो गई, है ना। फिर जी। आ रहा है आगे कलिमाती रब्बी, निकाली बात। कंपाउंड मुरक्कब इजाफी। उसको जब जी हम ली से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो जार मजरूर बन जाएगा। तो जार जी। मजरूर अगर नकरा के बाद आ जाए तो क्या बनता है? नाथ। नात बन हाँ, जाए, सिर्फ नात बनती है। सिफत और बन गया। नाप। तो ये मौसूफ हो जी गया, ये सिफत हो गया, तो मौसूफ सिफत मिल के क्या बन गया? काना का इसम बन गया। बजाय इस अकेले जी। को बनाने के, ये मौसूफ है और इसकी ये पूरी सिफत है, मिदादा, मिदादन लिकलिमाती रब्बी। तो ये मौसूफ है, नकरा मौसूफ है, और ये उसकी सिफत बन रही है। सही है, तो दोनों मिलके बनाएंगे ना। मौसूफ सिर्फ मिल के जो है ना, जो मौसूफ पे एराब होता है, काउंट तो वही हो रहा होता है ना। तो ये क्या बनेगा? मौसूफ और ये सिफत। तो मौसूफ का एराब जो है वो जबर वाला है, तो मौसूफ सिफत जो है ये भी मालन मंसूब ही हो गया ना, लिकालिमाती रब्बी भी। जो मौसूफ का हम्म। एराब होता है वही सिफत का भी होता है, तो ये भी आपका लिकालिमाती रब्बी क्या हो गया? ये भी महलन मंसूब हो गया। जी। हाँ, समझ रहे हैं बात को? मैं सिफत। थोड़ा सा मैं कंफ्यूज हो रही हूँ। हाँ, मुझे इसमें बाहर जो है इसमें हम्म। काना होगा तो मदादन तो खबरों काना है ना। आप कैन वी इस पूरे को फिर वो बनाएंगे। मैं मेरे मुंह इस से इसम निकल रहा है, मैं रिकॉर्डिंग सुनूंगी। जी इसम निकल रहा है। जी हाँ, वो गलत है। जी। हाँ, इसमें आपका कंफ्यूजन, ये तो मेरी स्लिप ऑफ टंग है ना। ये कोई तो इस वक्त का असर है मेरे ऊपर, सुबह सुबह। ठीक है, मेरे घर के बाहर गोपर दे रहा है। अच्छा, अब यहाँ पे देखें, ये आपका इसम हो गया, कान और बारू मरफू होता है, और ये पूरे का पूरा, ये तो जी समझ आ गई ना अभी कि ये मौसूफ जी सिफत का वही अराब जी होगा जो सिर्फ इसम तो ये भी मालन मंसूब हो जाएगा ना, कालिमाती रब्बी भी। तो मौसूफ सिफत मिल के तो फिर आपका क्या बन जाएगा? काना का इसम बन जाए, सॉरी, खबर बन जाएगी। खबर। खबर खबर बन बन जाएगी, जाएगी। बार बार इसम नहीं मदादन ली है। कालिमाती रब्बी ये पूरी खबर बन जाएगी। हाँ, पूरा ही बन जाएगा यहां से यहां तक, मौसूफ और सिफत। इसको नकरा जी मौसूफा भी कहते ठीक हैं। है। जब भी नकरा है इसके बाद जार मजरूर है तो ये नकरा मौसूफा होता है, तो ये सिफत बना दे। आसान सी बात है ना। अच्छा, ठीक। रब्बी को फिर उन्होंने बताया कि ये या मुतकल्लिम और ये मुजाफ मुजाफ इलैह है। जी। और इसमें वह जुमला तो शर्ती ला महल्ला लहा। जो हम्म। जुमला तो जुमला शर्तिया होता है उसका भी कोई एराब नहीं होता। सही है। जी ला ठीक महल्ला है। लहा का ये मतलब उसका कोई एराब नहीं है। ये जी तो अब मबनी हम है। क्या करेंगे आगे? लन्नफिदल बहर। हम्म। अब ये लाम लन कौन सा है, पढ़े? लना अल्लामु फी जवाब शर्ती हम्म। नफिदा फेलुन मादिन मबनियुन अलल फतही अलबहरु अलबहरु फाइलुन मरफून बिद्दम्मती हम्म। कबला ज़र्फुन ज़मानुन मंसूबुन बिलफतती मुतल्लिकुन बि नफिदा अन हरफु मस्दरियन व इसको भी नस्बिन। जरफु जमानिन कह सकती है ना, जमाने का जर्फ है। इसमें हम आपके पास जी बड़ा मजा है। आप इसको मुरकबे तौसीफी बनाएं या आप इसको मुरकबे जारी तौसीफ बनाएं। भी है। जी तो बना सकते हैं मुरकबे इजाफी, तो बना लें, जरफु जमानिन मंसूबुन। ठीक है। अच्छा। बिलफतती मुतल्लिकुन हाँ, बिही नफिदा। तो अगर आप इसको जरफु जमानुन बनाते हैं ना, फिर ये मंसूबुन जो है ना, ये भी फिर उसकी सिफत ही बन जाती है। तो अगर हम्म। आप इसको अलग कर लें तो ये मुब्तदा बन जाएगा जरफु जमानिन, और ये खबर बन जाएगी ना, मंसूबन। जी
तो और ये आपका जुमला मुतालिक। इसमिया बन जाएगा और ये उसका मुतालिक बन जाएगा। जी। यहाँ से भी आप सीख सकते हैं बहुत। ज़र्फ़ ज़मान मंसूबन, तो ये खबर हो गई और ये आपका मुरक्कब जी। इज़ाफ़ी बन के मुब्तदा हो गया, ये मुताल्लिक हो मुतालिक। गया। और फिर ये कह रही हैं ये पूरे का पूरा जो है कबला, ये आपका मुताल्लिक बन रहा है नफीदा का। ज़र्फ़ हमेशा क्या बनते हैं, मुताल्लिक बनते हैं ना, जी। है ना। और फिर अगर उसका मुताल्लिक हाँ जी। जुमले में मौजूद हो तो फिर उसे क्या कहते हैं, मुताल्लिक जुमले में मौजूद है, ये मुताल्लिक है और ये मुताल्लक है जबर के साथ, तो फिर उसे हम क्या कहते हैं, जिसका मुताल्लिक जुमले में मौजूद होता है। ज़रफ़िल्ला। हाँ, उस वक्त लाउ बेकार है ना। लेकिन जी। अगर ये मौजूद नहीं है तो फिर ये तो एक करार पकड़ेगा ना उसकी जगह पे, जी। तो फिर फिर उसे क्या ज़रफ़ कहेंगे, ज़र्फ मुस्तकर कहेंगे। ज़रफ़ मुस्तक़र। हम्म, ठीक है। तो ये इतनी सी बात है, मुस्तकर का मतलब करार पकड़ना। मसलन एक मिसाल याद कर लेना, जैसे अल्हम्दुलिल्लाह, है ना, कुरान मजीद की आयत जी। शुरू होती है। तो उसमें आप देखें तो लिल्लाह ही क्या है, उसका मुताल्लिक जुमले में मौजूद नहीं है। हम्म। मुताल्लिक उसका क्या होता है, खबर होती है ना। तो जी। वहाँ फेल भी होता है खबर, अब वहां पे उसका मुताल्लिक जुमले में इसमें फाइल भी हो सकता है, इसमें 8 चीजों के मुतालिक होते हैं ये, सिफ्त मुशब्बा भी हो सकता है, 8 चीजों के, तो उसका मुताल्लिक जुमले में मौजूद नहीं है तो हम उसको फिर हम मुस्तकर कहेंगे। अब यहाँ पे मौजूद है नफीदा, इसका मुताल्लिक है फेल, जिसके ये मुताल्लिक हो रहा है, तो फिर हम कहेंगे ये लव बेकार है। बेकार तो खैर कुछ भी नहीं होता, लेकिन वो एक दो नाम रखे हुए हैं ना पहचान के लिए, यानी उसका कोई काम नहीं है वहां पे अभी, वो सिर्फ मुतालिक ही बनेगा, करार नहीं पकड़ सकता वो, ये हम्म। मतलब। अच्छा, अन क्या है, हरफू मस्दरी अल जिन, हरफु मस्दरिय्यिन व नस्बिन। व नस्बिन। फिर तनफदा फेलुन मुदारिउन मंसूबुन बिल फतहती। नफीदा यनफदु, बाप, जी। दोनों देखें फेल एक में नस आ गए। ये हम्म। लाम है, लाम है, ली नहीं है। ली जो था फेल, हरफ जर से पहले कभी फेल नहीं आता, हरफ जर फेल से पहले कभी नहीं आता, ठीक है। जी। तो बाद में आ सकता है, हरफ जर फेल के बाद आ सकता है। आपने देखा वो कितने आते हैं हरफ जर, जो कि सिला कहलाते हैं ना, फेल का सिला जी। कहलाते हैं, प्रीपोजिशन कह लेना। हम्म। आप उसको उधर ना कहीं सिलतुल मौसूल और उसमें ना ले जाना। वो जो फेल के बाद हरफ जर आते हैं ना, उस फेल का प्रीपोजिशन होता है, पहले नहीं आ सकता। पहले जब आएगा तो वो इसम के से पहले ही आएगा। तो ये छोटी छोटी बातें आपको पहचान में मदद देंगी कि अच्छा ये ली नहीं है नंबर एक, क्योंकि फेल से पहले तो हरफ जर आ ही नहीं सकता, तो जी। ये ली हो ही नहीं सकता। तो ये ला है और ये लाम है, और ये जवाब शर्त, हर जवाब शर्त पे तो लाम नहीं आता, तो ये लऊ हम्म। के जवाब पे जवाब शर्त आता है। और उसकी भी कंडीशन ये होती है कि जुमला मस्बत हो, मनफी ना हो। मनफी जुमला, नेगेटिव जुमला ना हो, मुस्बत जुमला हो, उसके ऊपर लाम आएगा, ठीक है, नफी वाले जुमले पे नहीं आएगा। तो इसके बाद क्या है आपका, अन हरफ मस्दरी जिन व नस्बिन तनफदु, जी। तन तनफदु है, ये जबर आ रही है क्योंकि सुलासी में जी। दरअसल फिल मुजारे मंसूब बिल फतह थी, तो ये अन हरफ मस्दर की वजह से मंसूब हो गया। तनफदा हो जाएगा। अभी इधर जाने, जी। नहीं ये हाँ आ गया ऊपर, सही है। तो तनफदा कलिमा तू होगा या ती होगा, कालिमातु तू होगा क्योंकि रब्बी। फाइल, हाँ, फाइल बन रहे हैं, जी। मरफू बिद्दम, हम्म। हर चीज वाजिया है। कालिम हाँ, जी। हाँ, कलिमातु फाइलुन मरफून बिद्दम्मति रब्बी हम्म, मिस्लु सबिकती हम्म, वल जुमलतु ला महल्ला लहा सिलतुल मौसूलिल हरफिय्यि हम्म, अन वल मस्दरुल मुअव्वलु अ, फी महल्ली जर्रिन मुदाफुन अलैहि वल हम्म, जुमलतु लनाफिदा हम्म। ला महल्ला लहा जवाबु शर्ती लो। जवाब लो की लव, जवाब में ये लव जो हरफ शर्त था, तो जी। ये जो अभी जुमला हमने बनाया है ना, अन से ये शुरू जवाब हुआ था। शर्त है।
हाँ, रब्बी। जवाब शर्त पे लाम भी आया है। जी लनफिदल बहरु कबल अंतन, क्या है पूरी आयत। तो उसमें आपका ये जवाब शर्त लाम से शुरू हुआ है और आगे पूरा जुमला जो है कलिमाती रबी तक, ये पूरा आपका जवाब शर्त बना है। फिर शर्त और जवाब शर्त मिल के क्या बन गए, बल्कि आगे मेरे ख्याल में वो आतिफा आ रही है। जी ये इन्होंने बता दिया, ये तो मकूल और कौल है, लेकिन अभी ये वाव आतिफा है, ये भी उसके साथ ही शामिल हो जाएगा, जी है ना। अब नहीं, ये वाव जी हालिया है तो ये शामिल नहीं होगा। तो इसलिए इसको यहां तक मकूल और कौल बना देते। किसका मकूल और कौल बनाया था, शुरू में क्या आया था, कुल का। कुल का। कुल। कुल जब भी आता है ना तो उसको मकूल और कौल चाहिए ही चाहिए, जी तो वो उसका मकूल और कौल बन गया। मकबूल शर्त और कॉल जवाब भी जवाब ही शर्त। बनेगा। हाँ, तो अब ये देखें, जवाब शर्त भी आपका क्या है, ला महल्ला। तो ये शर्त और जवाब हाँ शर्त, कुछ जुमले ऐसे होते हैं, मैं साथ साथ ही आपको बत्तीस करवा रही हूँ, कि जैसे जुमला एतराजी वगैरह होते हैं, इस्तनाफिया हो गए, ये ला माला ला, इनका कोई एराब नहीं होता, एराब में इनका कोई महल नहीं होता। मसलन एक जुमला है वो मुजाफ इलैह बन रहा है, तो अब उसका एराब होगा ना, वो मुजाफ इलैह की जगह पे आ रहा है तो वो फी माली जरिन होगा, है ना। जी इन्ना का इसम बन के कोई जुमला आ रहा है तो हम उसको क्या कहेंगे, मालन मसूफी माली नस्विन कहेंगे। तो जुमले का, कुछ जुमले ऐसे होते हैं जो कि जिनका महल्ले एराब होता है, कुछ का नहीं होता। तो जुमला शर्तिया भी, शर्त और जवाब शर्त दोनों जो आते हैं ये जुमले होते हैं, और इनका महल कोई नहीं होता एराब में, जैसे जुमला एतराजिया का नहीं होता। तो वो जो है ये हालिया है, लव मिसल साबिकती, मिसल साबिकती। लव वो वही वाला है, गैर जाजिम, जी हरफ शर्त गैर जाजिम। हर जी, जी ना, जी ना। जिना फेलुन मादिन व फाइलुहु हम्म, बिमिस्लिही जारुन व मजरूरुन बी मुतल्लिकुन बी जाआ वल हम्म, हाउ जमीरुन फी महल्ली जरिन मुदाफुन इलैहि। जार मजरूर बन गया मदद ना। जब भी हरफ जर मददा। देखे ना शुरू में आ गया तो आगे कितना भी बड़ा हो उसको मजरूर बनाना है, चाहे जुमला फेलिया इस्मिया, चाहे कंपाउंड मुरक्कब इजाफी, मुरक्कब तौसीफी, मुरक्कब इशारी, कुछ भी आगे आ रहा है, कितना भी बड़ा आ रहा है, आपने 20 से हुक्म मल्टीप्लाई जारी करके बन जाए। हाँ। मिदादन। मदादन तमयीजुन मंसूबुन बिलफतती व जवाबु शर्ती माजूफुन दल्ला अलैहि सयाक। यानी पिछले वाले पे सियाको सबाक दलालत होते हैं ना, करता है। सियाको सबाक आपने उर्दू में सुना जी होगा। दल्ला जी अलैहि दलालत कर रहा है उस पर, अस्सियाकु यानी सयाक वो कॉन्टेक्स्ट, यानी वल जुमला तो टेक्स्ट पर। शर्तियती। वल जुमलतु शर्तियती फी महल्ली नस्बिन हाल। हम्म, तो अब ये पूरा क्या बन गया आपका, हाँ। तो ये बता रहे हैं तमयीज ये है वाला। मिदादन, मिदादन तमयीज बन रहा है। और ये भी आपको देखिए जी बिल्कुल ना, अब इसके बाद कोई जार मजरूर कुछ भी नहीं आ रहा है ना, तो ये आपका क्या है, जी तमयीज बन गया। बस जवाबु शर्ती माजूफ, जवाबु शर्त माजूफ है, जो लव है उसकी शर्त बना था ये वाला जुमला, वलव जी नबी मिसली ही, है ना, ये वाला, ये उसकी तमयीज बन गया मिदादन। मिदादन का मतलब यहाँ पे भी हम मीनिंग भी करेंगे इंशाल्लाह, उसकी मदद के लिए, यानी जी वो जो दरख्त है और वो जो आपने अकलाम बनाए और जो जो समुंदर हैं, है ना, जी उन, आप उनकी मिसल और भी ले आए मदद के तौर पे, तब भी क्या होगा, अल्लाह ताला के कलिमात पूरे नहीं होंगे। अब ये अल्लाह ताला के कलिमात क्या चीज है ये भी तो पता होना चाहिए ना, क्या सोचती हैं क्या होंगे। जो तस्बीहात हम पढ़ते हैं कलिमात जो है ना, जैसे आप एक बात तो यही या समझ लें, निशानियां। कुरान, हाँ, कलिमात जो है ना अल्लाह का कलाम है ना कुरान मजीद, जी तो उसके अंदर से जो हम चीजें अखज कर रहे हैं, बड़े बड़े ग्रामेरियन भी आए, तफसीर करने वाले मुफस्सिर भी आए, उन्होंने अपने अपने दिमाग लड़ाए, चीजें निकाल ली, और हर एक ने उसकी दलीलें भी दी, और उन्होंने कहा कि ये है ये है ये है। जैसे एक एक आयत की कितनी कितनी तफसीर होती है ना, जी तो पता है कि तफसीर की कितनी किताबें हैं और सारी ऑथेंटिक है।
سارے بڑے بڑے عربی انہوں نے تفسیریں کی ہیں۔ اب ہر ایک جو ہے وہ اپنے اس سے سوچا، اب موتی نکال رہے ہیں، اور یہ قیامت تک سلسلہ چلتا رہے گا، یہ نہیں ختم ہونا۔ آتے رہیں گے لوگ تفسیر اس میں سے نکالتے رہیں گے، موتی نکالتے رہیں گے، نکالتے رہیں گے۔ تو موتی نکالنے کے لیے گہرائی میں جانا پڑتا ہے یا نہیں؟ جی سطح سمندر میں نیچے جانا پڑتا ہے نا، غوطہ لگانا بالکل۔ پڑتا ہے نا، زندگیاں لگانی پڑتی ہیں نا، ایسے ہی تو موتی نہیں ملتے، سچے سچے تو موتی اللہ تعالیٰ۔ کلمات سے مراد یہاں اللہ تعالیٰ کا کلام قرآن پاک اور اس سے ریلیٹڈ علم ہے؟ ہاں یہ آپ نے کہاں پڑھا؟ خود ہی بتائے۔ خود ہی بتایا، ہاں بس یہ بالکل صحیح تعریف ہے نا؟ اور پھر جی ایک اور بات، یہ آیات بھی تو اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہی ہیں نا۔ جی بالکل۔ ہاں، تو جن پہ کتابیں نازل نہیں ہوتی تھی وہ بھی اللہ کی نشانیاں دکھاتے تھے آ کے، انبیاء آتے تھے، ہے نا، جی وہ بھی آیات کی تلاوت کرتے تھے، وہ کچھ معجزات دکھاتے تھے، کچھ جو ہیں کچھ پہ کتابیں صحیفے وغیرہ آئے، انہوں نے وہ پڑھ کے سنائے، جیسے داؤد علیہ السلام اور وہ۔ اچھا، اب کچھ نے پچھلی جو رسول تھے ان کی تعلیمات کو آگے پہنچایا لوگوں، تو یہ آیات جو ہیں دو طرح کی ہوتی ہیں نا، ایک کونی آیات ہیں، اور ایک کونی میں ہماری باڈی کے اندر جو آیات ہیں نا وہ بھی آ جاتی ہے، ہمارا دل کیسے کام کرے۔ پتہ ہے میں نے کتنے لوگوں کو دیکھا ہے، بلکہ بچیوں کو بھی دیکھا ہے، ہمارے گاؤں کی بھی کئی بچیاں میڈیکل میں گئی ہیں اور انہوں نے بعد میں عالمہ کا کورس شروع کر دیا۔ وہ کہتی ہیں ہم نے جب وہاں جا کے دیکھا ہیومن باڈی کو، تو ہم نے کہا کہ یہ تو اسی کا ہو جانا چاہیے۔ اب دیکھیں میں صحیح آپ کو بتاتی ہوں، ڈاکٹر اسرار احمد، ڈاکٹر ذاکر نائل، یہ سب میڈیکلی پروفیشن میں سرجن کے ٹائپ میں اس پہ ہیں۔ انہوں نے پوری سرجن باہر سے ڈگریز لے کے، انہوں نے سرجن کا وہ پیشہ چھوڑ کے انہوں نے کہا نہیں، یہ تو سبھی کر رہے ہیں، ہمیں کیا کرنا ہے، یہ کام کرنا ہے، کیونکہ اللہ نے ہمیں دماغ دیا اور ہم نے سوچا، اور ہر کوئی نہیں آتا۔ تو اللہ تعالیٰ بندوں کو چنتے ہیں، جب ان میں دیکھتے ہیں نا کہ یہ بندہ دنیا دار نہیں ہے، دنیا کا بندہ نہیں ہے نا، عبد الدینار نہیں ہے، تو اللہ اس کو چن لیتے ہیں، اور پھر اس کو یہ والی چیز دیتے ہیں، اور پھر وہ اس میں کام لیتے ہیں، کیونکہ جو عبد الدینار ہوگا وہ ادھر نہیں آئے گا، وہ تو جاب ہی کرے گا نا، تو جاب کے ساتھ تو یہ دو کام نہیں ہو سکتے، بہت مشکل ہے، بہت ہی مشکل ہے۔ آپ کر سکتے ہیں، بعض عورتیں، میں ابھی کل بھی وہ بچیاں آئی تھیں، میں کہتی آپ ٹو فرنٹس پہ کیسے لڑ رہی ہیں، دو محاذ بچے بھی ماشاءاللہ، دو دو تین، ایک 12 سال کے، تو کیسے لڑ رہے ہیں آپ؟ کہتی ہیں بس عادت ہو گئی ہے، اب عادت ہو گئی ہے، پہلے مشکل لگتا تھا، اب عادت ہو۔ تو وہ ہماری باڈی ایسی ہوتی ہے کہ کچھ لوگ کر لیتے ہیں، دونوں محاذ پہ کر لیتے ہیں، دین بھی دنیا بھی، دین میں بھی بہت کچھ سیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، اب کچھ ایسی لیڈی ڈاکٹرز بھی ہیں جو کہتی ہیں کہ جب ہم نے قرآن پڑھا تو ہمیں لگا کہ جو ہم نے راتوں کو جاگ جا کے اور محنتیں کی ہیں اور ڈاکٹر بنے ہیں، وہ ہمیں کاغذ کا پرزہ لگتا ہے، وہ ہمیں اپنی ڈگری کاغذ کا پرزہ لگتی ہے اس قرآن کے سامنے، اور اس کے لیے ہم نے زندگیوں کے کتنے سال کھپا دیے۔ اور اب جب ہم نے قرآن کو لیا ساتھ تو ہم کہتے ہیں کہ ہم کیا کرتے رہے۔ تو ضروری ہے، وہ بھی ضروری ہے، یہ نہیں کہ آپ لیڈی ڈاکٹرز کی ضرورت ہوتی ہے، مردوں کو مردوں کی، نرسز کی ضرورت ہے ہر چیز میں، تو وہ اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، وہ ہر بندے کو ہر جگہ اس کے دماغ میں ڈال دیتا ہے تم نے یہاں فٹ ہونا ہے، تو کچھ دین کا کام کر رہے ہیں ادھر لے آتا ہے، یہ اس کا ہے، اسے دنیا چلانی، یہ اس کا نظام ہے، ہم اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں کر رہے ہوتے، ہمارے اندر اللہ تعالیٰ ایک پیشن یا وہ ڈال دیتے ہیں، اسی کو اگر ہم فالو کریں تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں اس پروفیشن میں جس کے لیے اللہ نے ہمیں بنایا اس میں لے جاتا ہے۔ تو میں یہ نہیں کہوں گی کہ مجھے 2005-06 میں شوق پیدا ہوا، یہ بچپن سے میرے اندر تڑپ تھی، تڑپ میرے اندر بچپن سے تھی، اور میرے ابو کے ذریعے میرے تک منتقل ہوئی، ان کے اندر بھی یہی جینز تھے پورے میرے والے۔ اور ہم جب بیٹھتے تھے نا، کبھی میں کہ آئی ہوں بیٹھے ہوں تو چلے کھانا بن رہا ہے یا چائے بن رہی ہے، جو ہم تو باتیں کر رہے ہیں، تو ہماری دین کی ہی باتیں ہوتی، اور کچھ بھی نہیں ہوتا تھا۔ اور میرے ابو جو ہے نا مسجد میں
करते थे क्या, वो तो नहीं, खुतबा वाला जुम्मे का वो तो नहीं पढ़ा, लेकिन वहाज करते थे मस्जिद में, लोगों को दीन की तरफ बुलाते थे अपनी रिटायर्ड लाइफ में। पहले तो वो नेवी में थे, और माशाल्लाह बहुत अच्छा उन्होंने अपनी लाइफ गुजारी, अपनी जो जहां जहां उनके जरूरत थी वहां उन्होंने बहुत ही दयानतदारी से अपने फराइज अंजाम किए। और जब रिटायर हो गए तो मुझे बताते हैं कि एक दिन मैं मस्जिद में खुतबा दे रहा था, इसी तरह वाहस कर रहा था, तो लोगों को बहुत अच्छा लगा, लेकिन एक बंदा बीच में से उठा और उसने मुझे कहा कि आपको कोई हक नहीं पहुंचता कि आप वाहस करेंगे। देखिए लोगों के ख्यालात देखें। ये मेरे अबू ने मुझसे हम्म। शेयर किया था। अल्लाह अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे और आला दर्जात दे। तो वो वहां पे कहते हैं तो आपको कोई हक नहीं पहुंचता कि आप वाहस करना, क्यों? कहते हैं आपकी बीएड नहीं है। ये मैंने अबू से सवाल किया था, मैंने कहा अबू ये आपने कैसे रख लिया, आप तो इतने एक्टिव थे, सुबह रोज आपका क्लीन शेव, और जैसे वो आर्मी नेवी वाले होते हैं, तो उनकी नमूछे न दाढ़ी कुछ नहीं, वो क्लीन शेव, वाइट यूनिफॉर्म, और क्या सुपर लगते हैं मेडल और ये वो। तो मैंने तो आपको ऐसे देखा है, तो जब मैं आई हूँ तभी तो आपने बियर्ड रखी है, तो कहते हैं इस तरह से हुआ, फिर मैंने कहा नहीं, अब मुझे रख लेनी चाहिए। तो वो इतनी प्यारी उनके ऊपर हम्म, लगती थी वो भी, वाइट ना। तो इस तरीके से बहुत ही अच्छे लोग थे, पुराने लोग थे, हम तो उनकी कुछ भी नहीं है उनके मुकाबले में, उनकी एक एक बात मैम इसी। उनके खैर का ही नतीजा है ना कि अल्लाह ताला हाँ, ने इसी आपको तरह इतना मेरे दीन दादा ना, नसीब किया होगा। मेरे दादा भी बहुत इसी तरह से, वो तो गांव के हेड थे ना, वो उनके फैसले करते थे, और ऐसे ऐसे फैसले करते थे कि हैरान रह जाते थे हम लोग कि ये फैसला ये कहाँ से ले आते हैं। तो मेरी जिंदगी उनके साथ कुछ गुजरी है गांव में, जब मैं रही हूँ थोड़ा शादी के बाद, तो मेरा उनके साथ काफी राब्ता रहा है। वैसे भी मैं दुबई से भी जाती रहती थी बच्चों को लेके, उनके सोबत में बैठना करना बातें करना, बहुत ही वो भी। और उसके बाद मेरे अब्बू के हिस्से में आया वो सब कुछ, लेकिन मेरे अब्बू के बाद मेरे भाई के हिस्से में आया, लेकिन उन्होंने फिर खत्म कर दिया। वो कहते हैं कि अब ये किसी और को काम दे दो, क्योंकि हम लोग बाहर रहते हैं, हमारे प्रोफेशंस भी और हैं, तो हम गाँव आके ये चीजें अब नहीं संभाल सकते। तो दादा के बाद अब्बू पे आई, और अब्बू के बाद फिर मेरे भाई ने वो जिम्मेदारी नहीं ली। वो कहता है यहाँ मेरी अपनी बहुत जिम्मेदारियां हैं कराची में, तो मैं नहीं कर सकता। तो इस तरीके से वो उन्होंने अपनी दे दी किसी और को, गांव की जो उनकी हेड थी। तो बहरहाल वो हमारा एक फैमिली का वो था। तो ये चीजें शुरू से ही चल रही होती हैं। अब जाहिर है उनके, हम्म। मेरे दादा के जो पेरेंट्स होंगे वो कितने अच्छे होंगे, हैं, जिन्होंने मेरे दादा बिल्कुल। जैसे बंदे को एक परवरिश की और वो किया। तो ये पुराने लोग, तो उनके भी बड़े वह यादें हैं, वाकयात हैं, कभी शेयर करूंगी इंशाल्लाह। तो हम कर रहे हैं अभी, किस चीज से हमारी बात चली थी, कहाँ से, कोई याद है? हम ये काली हाँ, मात कलीमात कर से रहे चली थे। थी, हाँ कलीमात ही रब्बी, तो वही हमारे जो है ना, उनकी भी बातें खत्म नहीं होती, याद कर। लेकिन ये यादें होती हैं जो हमें फिर ना उनसे जोड़े रखती हैं, और अब याद करते हैं जिंदगी में वो बातें। लगता है जैसे टाइम का होता है ना, कभी कभी बच्चे नहीं सुनते, हमारे भी नहीं सुन रहे, लेकिन मरने के बाद वही बातें हमको रिकॉल करती हैं। इसलिए, और वो उन पे अमल भी करते हैं, सब कुछ करते हैं। तो बोलना बंद मत करें बच्चों को कि ये नहीं कि सुनते नहीं है या मानते नहीं है, ये नहीं, कभी भी नहीं। मुझे अपने अब्बू की, मेरी अम्मी की एक एक बात याद है, बिल्कुल। तो मैं दूसरों से भी शेयर करती हूँ। तो वो बहुत ही, जब भी बैठते हैं तो मज़ा भी आता है, और उनको याद करते हैं तो जाहिर है अच्छे अल्फाज में याद करेंगे तो उनके दर्जात बुलंद होंगे। बुरे जी। में तो कर ही नहीं सकते। मैंने आपको बताया था ना, एक पेंसिल आ गई थी हमारे घर में, तो वो मेरे अब्बू ने पता नहीं कुछ ऑफिस का काम किया तो वहीं छोड़ दी। तो मैंने कहा अब्बू मैं ले लूं, कहते नहीं, इसको मेरी पॉकेट में, मेरी यूनिफॉर्म में डाल के आओ इसको, छोटी सी पेंसिल, कहते ये ऑफिस से आई है और वहीं जाएगी। यानी इतने पक्के हम्म। खर्रे और सच्चे लोग थे। तो कलिमात जो हैं, अल्लाह ताला तो अब सबके पैदा करने वाला है, ज़ाहिर है उसकी कलिमात। अच्छा मैं बता रही थी कौन ही है हमारे जिस्म के अंदर वो आया। डॉक्टरी, हाँ डॉक्टरी वाली बात कर रही थी। तो कितनी लड़कियों ने छोड़ के वो आलमा का कोर्स करके दीन का काम कर रही हैं, कितने बड़े बड़े डॉक्टर वो बीच में जो अपना प्रोफेशन छोड़ के वो इधर। तो अल्लाह ताला फिर खींच लेता है, अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं मैं लोगों में से लोगों को खींच के अपनी तरफ ले आता हूँ। आप लोग खिंचे हुए लोग हैं, अल्लाह ताला ने लोगों में से, आपके पड़ोस में कितने लोग होंगे, है हम्म। ना, जो नमाज भी नहीं पढ़ते होंगे, इधर उधर कई होंगे, है ना। तो ये फर्को फर्की है सब।
अल्लाह ताला खींच लेते हैं, अपना काम ले उसने लेना है वो करवा लेते हैं, और फिर उनको हिम्मत भी दे देते हैं, हो जाता है। तो ये अल्लाह ताला की कलिमात हैं, इन पे जितनी बात की जाए, फिर कौनी कायनात में फैली उसकी निशानियां, फिर हमारे जिस्म में फैली निशानियां, फिर कुरान में जो आयत अल्लाह ताला ने एक एक चीज करके कुछ तो आयत ऐसी हैं जिनको में अल्लाह ताला ने पूरी अपनी वादानियत बयान की है कि देखो ये मैंने पैदा किया, ये पैदा किया। सूरह बकरा में भी आती हैं, बहुत सी जगह पे पूरी कायनात की वो बता देते हैं कि ये देखो, ये देखो, ये देखो, बताओ कि कौन है इनका पैदा करने वाला। तो अब यहाँ पे इतनी बड़ी आयत आ गई है ना, वलौ जी नबी मिसली मददन, 7 समंदर हों, पूरी दुनिया के दरख्त कलम बन जाएं, हैं, फिर क्या है, जी, वो भी सब तुम लेके फिर भी लिखने अल्लाह शुरू के कर जाओ, कलमात। वो अल्फाज खत्म नहीं होने वाले, चाहे तुम 7 समंदर और भी मदद के लिए ले आओ, हम्म। भी मिसली ही, समुंदर भी ले आओ और वो भी ले आओ, और इतने दरख्त भी ले आओ जिनकी कलमें बनाओगे। जाहिर है ना, कलमें तो बन जाती है, रोशनाई की जरूरत होती है ज्यादा, वो खत्म हो हम्म। जाती है। तो जितनी मर्जी है ले आओ, 7 समुंदर और ले आओ, भी मिसली ही, वलौ जी मैं ना, हम ले मैं आए। अभी आपने बताया आयात दो तरह की होती हैं, कौनी जो कायनात और हमारे जिस्म में फैली हुई निशानियां, हाँ, और दूसरी और कौन सी, एक शरई, दूसरी को क्या शरई, कहेंगे? शरई होती है ना कायनात। ठीक। शरई वो होती है जो कुरान के अंदर है, कौनी और शरई आयात। आयात होती है निशानियां अल्लाह ताला की, वही अल्लाह ताला के कलिमात हो गया ना। जी। सही है, तो ये और बात दूसरी है। जो कुरान में शरीयत दी गई है। हाँ ठीक। बिल्कुल ऐसा ही है। तो ये तमयीज बन गया, और यहाँ पर ये कह रहे हैं जो जवाबु शर्त माजूफ है, और उसके ऊपर जो पिछला जी। जुमला है ना वो आपका क्या है, वो उसका प्रूफ बन रहा है। और इस तरह वो हम्म। जो शर्त और जवाब शर्त मिलके वो आपका क्या बन जाएगा, पूरा जुमला शर्तिया बन के फी महली नस्बिन हाल बनेगा। यहां से शुरू हुआ है ना, ये वो हालिया है ना, जी। तो अब आपका क्या है, जी। ये उन्होंने पूरा जुमला जो है, लव लव तो अरफी शर्त है, जी नबी मिसली मददन, और वो कह रहे हैं कि ये जो पूरा जुमला है, ये तमयीज बन गया, वह जवाब शर्ती माजूफन, तो ये अपना शर्त बन गया ना, जो शर्त के बाद अरफी जी। शर्त के बाद था वो शर्ती बनता है, ठीक है। और जवाबी शर्त जी। जो होता है माजूफ होता है पिछले जुमले की वजह से। अब पिछला जुमला जो है उस पर दलालत करे, पिछला जुमला कौन है, कौन सा है इससे पहले वाला, ये वाला कालिमाती रब्बी वाला, जी। या मैं पीछे नहीं जा रही, ये वाला जुमला जो है ये उसके पर दलालत जी। करता है, तभी जवाब शर्त माजूफ होता है, वरना तो जुमला अधूरा रह जाए जवाब शर्त के बगैर। तो कुरान का वॉल्यूम छोटा करने के लिए अल्लाह ताला जवाब शर्त को भी माजूफ कर देते हैं, क्योंकि पिछला जुमला उसके पर दलालत कर रहा होता है। तो अब आप पढ़ के देखेंगी तो आप इसके आगे लगाएंगी ना, लव जी ना बिमिसली ही मददा के बाद वो जुमला लगाएंगी तो आपका जवाब शर्त पूरा हो जाएगा, क्योंकि वो उसके ऊपर दलील कर रहा है। सही है, दलालत कर रहा है जुमला। जी। सही है, आगे चलें। और इस तरह के बहुत जुमले आते हैं जिनकी जवाब शर्त जो होती है माजूफ होती है। अच्छा, बाकी ये जो है लव और इस तरह से हो गया, कोई चीज रह तो नहीं गई ना इसमें, और आसान जुमला था, मुश्किल नहीं था। जी। तो ये अलग से एक जुमला हालिया बनाया हमारा, फी माली नस्बिन हाल बनाया, और पिछला वाला जुमला जवाब शर्त बन के वो उसका मकूल और कौल कुल का बन गया था, दोबारा से कुल आ रहा है। ठीक है, चलिए, कौन आ जी। रहा है, जी आ जाए, नेक्स्ट सिस्टर। फौजिया का हो गया। अच्छा, अफशीन आप आएंगी, शादाब भी बहुत दिनों बाद आई, शादाब आएंगी। जी मैम। अच्छा, आखिरी क्लास है, हिस्सा डाल दें, और और ये तिलावत करें पहले, और उसके अंदर फिर हम करते हैं। फौजी अपना माइक म्यूट करें, दो दो माइक खुल गए। जी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم أنه सॉरी इन्ना नहीं है, सॉरी मैंने ग्लासेस नहीं पहने हुए। यस, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अन्नमा इलाहुकुम वाहिद इलाहु वाहिदुन फमा कान यरजू
يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. کتنی پیاری بات ہے نا. جو بھی اپنے رب سے ملاقات چاہتا ہے، امید رکھتا ہے. یا جو یہاں پہ کیا ہے، راجعون والا نہیں ہے، یہ امید والا ہے. رجا، امید. ایمان کی دو حالتیں ہوتی ہیں. ایمان کیسے ہوتا ہے؟ ایمان ہوتا ہے خوف اور امید کے بیچ میں کی چیز ہوتی ہے. آپ اللہ سے ڈریں بھی نہیں اور صرف امیدیں بھی نہ باندھ لیں، بلکہ بیچ کی ایک چیز ہے آپ کا ایمان. ڈریں بھی، خشیت بھی رکھیں اللہ سے، اور اللہ سے امید بھی رکھیں. 50-50. ٹھیک ہے. تو کچھ لوگ بہت زیادہ ڈرتے ہیں اور پھر وہ تصویر لے کے وہ بیٹھے رہتے ہیں، وہ بس نہیں اب تو کچھ نہیں ہے، اب اللہ تعالیٰ وہ. یا پھر دوسری بات ہوتی ہے اتنی امیدیں لگا لیتے ہیں کہ اللہ تو بڑے غفور الرحیم ہے، معاف کر دیں گے. ایسے نہیں کرنا، کوئی اللہ غفور الرحیم میں نہیں ہے، ہر چیز کی پکڑ ہوگی. تو فمن کانا یرجو لقاء، ملاقات ربی. ربی کے نیچے زیر کیوں آ رہی ہے؟ لقاء ربی، رب کی ملاقات، مرکب اضافی. مرکب اضافی. لقاء کے اوپر الف لام نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو یہ مضاف بن رہا ہے اور ربی مضاف لے، پھر اگین یہ مضاف ہی بن رہا ہے. تو پورا ایک ہی ورڈ ربی بن گیا، ہی، لقاء اور ہاں ربی. یہ پیچیدہ مرکب بن جائے گا نا میم، ربی ہاں ہی بھی ہو ہاں. جائے گا پھر. من حرف شرط، کانا جو ہے وہ کیا ہے، اس کا اسم ہوتا ہے اور جی یہ اس کی خبر بنے گی. ٹھیک ہے. یرجو. فمن کانا یرجو لقاء ربی، جو بھی امید رکھتا ہے اپنے رب سے. فلیامن. تو من جو ہے آپ کا حرف شرط تھا، تو یہ شرط بن گئی، کانا اور اس کا اسم اور خبر مل کے. جب بھی من جی آتا ہے نا تو اس میں آپ نے کانا کا اسم آگے نہیں ڈھونڈنا. کانا ہو، کوئی بھی فعل ہو، جی کوئی بھی فعل ہو، اس کا آپ نے فائل آگے نہیں ڈھونڈنا. اس فعل کے اندر ہی ہوگا ہوا جو من کی طرف لوٹے گا. ٹھیک ہے. تو کانا کے اندر بھی ہوا ہے صحیح. جو من کی طرف لوٹ رہا ہے، اور یہ کانا کی خبر بن رہی ہے جملہ فعلیہ بن کے. محلن منصوب. جملہ مبنی ہوتا ہے جی اب اس جملے کا اعراب ہے، اس کو لا محلہ من الاعراب نہیں کہہ سکتے، کیونکہ یہ کانا کا اسم بن رہا ہے. تو اس کا اعراب ہوگا محلن منصوب فی محلی نصب. یہ کانا کا کیا بنے گا؟ خبر بنے گی. تو یہ تو خبر. شرط ہو گئی پوری، کانا کا اسم کانا کی خبر مل کے، جی ہے نا. اس کے بعد فلیامن، پس چاہیے کہ لام امر کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ جب اس پہ فا یا لام داخل ہوتا ہے تو اس کے اندر یا سوما، تو پھر اس میں کیا ہوتا ہے، وہ ساکن ہو جاتا ہے، لی سے فل ہو جاتا ہے. عملن صالحا، عمل کرے، کون سا عمل؟ صالح. صالح. ایک کام تو اس کو یہ کرنا ہے، جو بھی ملاقات اللہ تعالیٰ کی ہے نا. پھر اس کے جی بعد عمل بھی کون کرے؟ صالح کرے، جو سنت کے مطابق ہو، اللہ کی رضا کے لیے ہو، اس میں ریاکاری نہ ہو. ولا، دوسرا کام کیا کرے؟ واو عطف ہے، ولا یشرک. اب یشرک کیوں ہو رہا ہے؟ یہ بھی مجزوم ہو رہا ہے نا. تو یہ جملہ اس جملے کے لا اوپر عطف، یشرک. ہاں اس جملے کے اوپر عطف ہو رہا ہے، پچھلے جملے پہ، اس جملے پہ. تو یہ والا مجزوم ہوا تھا لام ٹھیک. امر کی وجہ سے، تو یہ والا بھی مجزوم ہو رہا ہے ہوں کیونکہ یہ اس کے اوپر عطف پڑ رہا ہے. ٹھیک ہے. ہوں اس کے پیچھے تو لا آ رہا ہے نا، تو اس کو ٹھیک. تو نہیں ہونا چاہیے تھا. اب یہ لائے نہیں ہے نا، اس کی وجہ سے بھی تو مجزوم ہو سکتا ہے نا فعل مضارع، ہے نا. لائے نہیں. ہاں لائے جی نہیں جی. کرنا. ولا یشرک، اور نہ وہ شرک کرے، بھی عبادتی، شریک کرے. اشرک یشرکو کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی اور کو شریک کرنا. ٹھیک ہے. اشرک یشرک باب فعال سے اشراکن. اور نہ وہ شریک کرے بھی عبادتی ہی، بھی عبادتی، عبادت میں، ربی ہی، اپنی رب کے. کسی اور کو اپنے رب شریک کی نہیں کرنا. کسی کو. اپنے رب کی عبادت میں کسی کو بھی شریک نہ کرے. بھی عبادتی ربی. اب دیکھیں یہ پورا آپ کا بی لگ گیا نا، تو یہ پورا آگے جو بھی ہے یہ سب آپ کا پیچیدہ مرکب اضافی بن کے اس کا مجرور ہو جائے گا. تو یہ پھر اس کا ٹھیک. متعلق ہی بنے گا نا، اور کیا بننا ہے؟ جی
تو پھر اس کا متعلق جملے میں موجود ہے، تو پھر کون سا ظرف بنے گا؟ یہ جار مجرور ظرف بنتے ہیں جب جی متعلق جملے میں موجود ہوتا ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے؟ متعلق اور متعلق میں ہم، یہ لغو ہو جائے گا. لغو ہو جائے گا. احدن، کسی ایک کو جی بھی، کسی ایک کو بھی شریک نہ کرے. اور آج کیا ہو رہا ہے دنیا میں؟ جی ہم تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی شریک بنا دیں اللہ کا، جیسے انہوں نے بنا جی دیا. ہمارا بس ہی نہیں چلتا. اللہ تعالیٰ نے یہاں کیا فرمایا؟ کل کہہ دیجیے. اپنی نبی کی زبان سے جو بات امپورٹنٹ ہوتی ہے، وہ نبی کی زبان سے ادا ہاں کروائی جاتی ہے، تاکہ لوگوں کو اچھا یقین جی آئے کہ نبی فرما رہے ہیں اور اللہ کی بات ہے. انما، یعنی بات اس کے علاوہ کچھ اور ہے ہی نہیں. ماں کافا ہے نا یہ. یقیناً. ہاں، اتنا جی پیار ہے. یقیناً سے بھی کوئی ان اوپر درجے کی چیز ہے، یعنی اس کے علاوہ تو کوئی دوسری بات ہے ہی نہیں. انا بشرون. ہاں جی. اب انا کون ہے؟ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے نا. رسول رسول صلی اللہ علیہ اور وسلم. ہاں انا جی. کو آپ نے یہ الف کے اوپر سکون ڈالا ہے، بالکل بھی نہیں پڑھنا. نہ اردو میں کہنا ہے جی نہ عربی میں کہنا ہے. اللہ تعالیٰ کو سخت نفرت ہے اس لفظ سے. صحیح. انا، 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 جیسے اب یہ پڑھ رہے ہیں اسی طرح یہ انا بشرم ہاں جی. مثلکم. میں کیا ہوں؟ ایک بشر ہوں، مثلکم، تمہاری طرح. تمہاری طرح. یعنی اس کے علاوہ تو کوئی دوسری بات ہو ہی نہیں سکتی کہ میں ایک انسان ہوں. لیکن مجھ ہوں میں اور تم میں کیا فرق ہے؟ یوحا الیہ. وہی آتی ہے، وہی کی جاتی ہے، مجہول ہے. وہی کی جاتی ہے ہوں الیہ، میری طرف. ہوں بس یہ تم میں اور مجھ میں فرق ہے. تم پہ وہی نہیں آتی، اور جو کہے گا میرے اوپر وہی آتی ہے جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ آتی ہے، وہ کذاب ہے. قتل، اس کے اوپر قتل ہوں واجب ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی ایک کذاب پیدا ہوا تھا، اور اس نے کہا تھا میرے اوپر بھی ایسے الفاظ آتے ہیں جیسے آپ کے اوپر آتے ہیں. تو وہ اس کو پھر کسی نے قتل کر دیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فوتگی کے بعد اس کو قتل کیا گیا، لیکن کیا گیا. اچھا، اس کے بعد کیا ہے؟ اب ایک اور انامہ آ گیا. ہوں اور اس کے علاوہ اور کیا ہے جو اس کے علاوہ کوئی اور بات ہی نہیں ہے؟ انما الہکم الہ واحد. اور اس کے اللہ علاوہ کوئی واحد. دوسری بات نہیں ہے کہ تمہارا الہ جو ہے، الہ، الہ اللہ کے لیے بھی یوز ہوتا ہے، دوسرے گاڈس کے لیے بھی یوز ہوتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے بھی یوز ہوتا ہے الہ کا لفظ. ٹھیک ہے نا؟ الہ کا روٹ ورڈ جو ہے نا، حمزہ لام میم ہے. وہ اللہ میں بھی آتا ہے، وہ الہ میں بھی آتا ہے نا؟ ہوں تو جی اس کا اگر آپ ڈکشنری میننگ دیکھیں تو ایسی چیز جو آپ کو حیرت میں ڈال دے. ہوں کوئی ایسی چیز جو آپ کو حیرت میں ڈال دے، بالکل آپ مبہوت ہو جائیں. آپ دیکھیے گا ڈکشنری میں میننگ دیکھا کریں. الہون کا اللہ، اللہ تو بن گیا الف لام لگانے سے. الہون نکرا ہے، اللہ الف لام لگایا آپ کا بن. اچھا، الہکم، تمہارا الہ جو ہے، تم سب کا الہ ایک ہی الہ ہے، ہوں اور وہ اکیلا ہے. فمن کان یرجو ہوں لقاء ربی، جو بھی اپنے رب سے ملاقات کرے. رب کی صفت آئی ہے یہاں، الہ آیا ہے. ہوں فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا، یہ دو کام کرنے ہیں، ایک تو شرک نہیں کرنا، ایک عمل صالح کرنا. ایمان تو لانا ہی ہے نا. جی ایمان لانے کے بعد عمل صالح فائدے دیتے ہیں، ایمان نہ ہو تو عمل صالح بھی فائدے نہیں دیتے. صحیح. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ دیکھیں ہم یہ بھی تو، بعد وہ بچے ہی ہمارے بول پڑتے ہیں، بولتے ہیں مما اتنا کچھ تو کر رہے ہیں، دیکھیں بچے ہیں، بیوی ہیں، جابیں ہیں، لال روزی لا رہے ہیں. آپ کیا چاہتی ہیں؟ ہوں آپ اور کیا چاہتی ہیں؟ میں نے کہا میں کچھ نہیں چاہتی، اللہ چاہتے ہیں. شرک نہیں کرتے کبھی، اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے، کسی چیز کے منکر نہیں ہے. میں نے کہا یہ کافی نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ کافی نہیں ہے. یہ تو معاملات سے تعلق رکھتے ہیں نا. تو اللہ تعالیٰ کو اللہ کا حق دینا ہے، اور ان کو ان کا حق دینا. تو ویسے سوچا جائے تو مرد ہونا بہت بڑا، میں تو کہتی ہوں جو لڑکا پیدا ہوتا ہے نا ہمارے معاشرے جی میں، مسلم معاشرہ بھی کہہ لیں، چلیں مسلم معاشرے میں اتنا نہیں ہے، لیکن پاکستانی معاشرے میں ایک مرد کا، انڈین معاشرے جو بھی ہے، پتہ نہیں انڈیا کا مجھے اتنا نہیں پتا، تو یہ تو بیچارہ اتنا
बाद दफा तो वो इतनी सारी बहनों का अकेला ही भाई होता है, उससे इतनी तवक्कुआत वो वास्ता कर लेते हैं, फिर ये होता है, वो होता है, वो होता है, पता नहीं उस बेचारे के ऊपर अपनी औलाद, अपनी बहनें, अपना उनकी जिम्मेदारियां, बाद दफा वालिद फौत हो जाते हैं, बाद दफा पता नहीं कैसी कैसी आजमाइशें आती हैं उन बच्चों पे, राजी कोई भी नहीं होता। माँ बाप कहती है तू तो जन मुरीद है, तू तो बीवी का है, बीवी कहती है तू तो माँ का है, बस यही चलता है। और इसी तरह उस बेचारी की जिंदगी, तो मजलूम तरीन जो चीज है ना वो मर्द है इस वक्त देखा जाए तो। बहुत ज्यादा पहले भी होती थी चीजें, फिर उनसे अभी शादियां करनी है भांजियों की, मामू हूँ मैंने, उनको ये देना है वो देना है, अपनी बच्चियों की भी शादियां करी है, फिर वो चचा भी हाँ। होता है, फिर वो बहुत कुछ करना होता है उस बेचारे को। आप सोचते जाएं तो मैं कहती हूँ दिन हम्म। निकल जाएगा। और एक औरत का क्या है, अल्लाह ताला ने कितनी इज्जत दी है, फिर भी कहती है मेरे तो कोई को की नहीं देता, मैं तो पूरे नहीं करता, तो इतनी बड़ी बड़ी हम्म। ऑर्गेनाइजेशन बनाई हुई है। तो हम्म। ये चीजें सोचने वाली। तो औरत को अल्लाह ने पता है कितना बड़ा, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में एक आयत लाई है, उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि तुम इन औरतों की इज्जत करो, अपनी बीवियों की इज्जत करो। हम्म। बीवियों की इज्जत करनी है, क्यों करनी है? क्योंकि ये तुम्हारे पोतों की, ग्रैंड चिल्ड्रंस की माँ है। यानी बच्चे पैदा करती है तो फिर उससे तुम्हें उनके वो ग्रैंड चिल्ड्रन जो होते हैं वो मिलते हैं, तो जिनको जो तुम्हें इतने प्यारे लगते हैं आगे से, हम्म। तो ये उन बीवियों से तुम्हें मिलते हैं, कि बीवियां तुम्हारे बच्चे ना लाएं दुनिया में, उनको ना पालें, हैं, फिर उनकी शादियां, ये इसलिए अपनी बीवियों की इज्जत करो। देखो कितना मकाम दिया अल्लाह ने, पूरा सूरह निसा कुरान मजीद में आ गई, है ना। सही। तो रजुल तो कोई सूरा नहीं है, सही। तो अल्लाह ताला ने इतराम दिया औरत को। हम्म। लेकिन मर्द बेचारा हमारे मुआशरे में, अरब मुआशरे में जाएं तो उसको इतनी फिक्र नहीं होती, गोरे देखें कोई पता ही नहीं है उनको, हम्म। 13-14 साल के होते हैं तो वो अपनी जॉबें शुरू करते हैं और अपनी अकेली लाइफ होती है, और उसके बाद माँ हम्म। बाप की कोई जिम्मेवारी नहीं, बहन भाई में कोई जिम्मेवारी नहीं, किसी की नहीं, बस अपना अकेला अकेला है। शादी करें, बच्चे करें, आगे फैमिली बनाए ना बनाए, बस वो उनका अपना है। लेकिन हमारे मुस्लिम माशरे में और इसमें बहुत जिम्मेदारी है, अल्लाह की अलग जिम्मेदारी। नमाज भी मस्जिद में पढ़नी है, 5 वक्त पढ़नी है, हमें औरतों को तो घर में पढ़ने की इजाजत मिल गई ना, घर में पढ़ लो उसी में ज्यादा अजर है। जुम्मा भी मस्जिद में पढ़ना है, हर हाल में पढ़ना है, 3 जुम्मे तुमने मिस कर दिया तो तुम कुफर के उसमें चले जाओगे। दार इस्लाम से तो नहीं खारिज होते हम लोग, बाद दफा क्या ये फतवा लगाते हैं दार इस्लाम से ही खारिज हो गए, 3 जुम्मे नहीं पढ़े, ऐसा नहीं होता। जब तक आप जो है ना कुफर का कलमा नहीं पढ़ते, तब तक आप दायरा इस्लाम से नहीं खारिज होते। जब ये मुर्तद होने की बात कर रही हूँ। जी। तो बस अल्लाह ताला सबको अपने रखे, और इसको अभी हम करते हैं ग्रामेटिकली, आ जाए कुल। कुल फ़िअलुन अमरुन मबनियुन अला सुकूनी हम्म, वल फ़ाइलु अंता हम्म, इन्नमा काफ़तुन हम्म, व मकफ़ूफ़तुन। मकफूफा, काफतुन मकफ़ूफ़ा मा काफा है, व मकफूफा, मकफूफा का क्या मतलब है? रोक देता है यानी। माए काफ़ा रोक यानी देता है। काफा अच्छा ठीक। इस्मुल फाइल और मकफूफा इस्म मफूल है ना, जी। मफऊलन, और ये क्या है? फाइलुन, फाइलातुन, और मकफ़ूफ़ुन। हाँ मफूलातुन के वजन पे बन रहे हैं ना। तो फाइल जो होता है सही। सिर्फ फाइलुन के वजन, इस्मुल फाइल जो होता है फाइलुन के वजन पे नहीं होता, फाइलातुन के वजन पे भी इस्मुल फाइल ही होता है। आबिदतुन जी है तो वो ठीक भी है। आपका इस्मुल फाइल है, और आबिदुन है तो भी इस्मुल फाइल है। और जब सही। आबिदा के नाम को आप नाम के तौर पे यूज करेंगे तो फिर उस पर तुन नहीं लाएंगे, जब सिफत के तौर पे यूज ठीक। करेंगे तो आप उसके ऊपर लाएंगे। जब वो अलम बन जी जाएगा ना जी। तो फिर एक तो उसके ऊपर एक पेश आ जाएगी, औरतों के नाम पर एक पेश आती है, और दूसरा ये है कि उसमें से वो आबदा वाली सिफत भी निकल जाएगी, अब वो सिर्फ अलम रह जाएगा, इसमें जात। अब अगर सही। आबिदा की सिफत कोई लगानी है तो आबिदा को आप इस्म जात के तौर पे इस्तेमाल करेंगे, और आगे उसकी सालेहतुन है सिफत लाएंगे। जी। ठीक है, जो भी सिफत लगानी है, सही। बहुत सारी सिफात हो हाँ सकती जी। है, एक से जायद भी हो सकती है, कानी तत्तुन, जो भी लगाए हैं।
تو وہ اس کے اب یہ اس میں ذات کے طور پہ یوز ہوگا اور اس پر ایک پیش آئے گی. تو جب بھی اردو سے عربی میں ترجمہ کریں تو یہ بات کا خیال رکھیں کہ کب اس کو اس میں جب اس میں ذات بن جاتا ہے نا ایک نام، جیسے خالدون ہوتا جی ہے تو خالدون ہوتا ہے ہمیشہ رہنے والا. اب جب آپ نے اس کو، یہ تو صفت کا ہوں صیغہ ہے، فاعلن کے وزن پہ ہے نا، لیکن جیسے ہی آپ ہوں کسی کا نام رکھتے ہوں ہیں اس میں سے صفت نکل جاتی ہے. ٹھیک ہے، اچھا اب وہ اس میں ذات رہ گیا، خالد صرف نام، اور پھر اس کے ٹھیک آگے اس کی صفت لگائیں، خالدن، مجتہدن، خالدہ، ہوں تو مجتہدتن. اب خالدتن میں نہیں ٹھیک لکھیں گے، تو لکھیں گے. ٹھیک ہے، کیونکہ وہ اس میں ذات بن گیا. اس میں ذات میں اس میں ذات اس کے اوپر تنوین نہیں آئے گی. صفت لگائیں گی تو خالدتن، عابدتن، جو مرضی ہے لگائیں. مسلمتن، اب مسلمہ نام کے طور پہ تو نہیں آتا نا، مسلمن نام کے طور پہ تو نہیں آتا اس میں، وہ تو ہے ہی صفت. تو صحیح ہم لوگ جو نام رکھتے ہیں نا، اب ظاہر ہے نام مسلم تو نہیں رکھتے نا، مسلمہ بھی نہیں رکھتے. اگر رکھ بھی ہوں لیتے ہیں بالفرض تو وہ اس میں ذات بن جائے گا، اس میں سے وہ صفت نکل جائے گی. جی جی بالکل ایسی جیسے مشک میں سے پانی نکل جاتا ہے نا، صحیح آخری قطرہ بھی نہیں رہتا نا، اسی طرح سے. جی جی تو انما کافتن فائلتن کے وزن پہ اور یہ مفعولتن کے وزن پہ، یعنی وہ کرنے، مفہوم اس کو روکنے بھی والی ہے. یعنی ہوں کافہ ہے، ماں کافہ اس کا نام ہے، اور مکفوفہ کیا ہے کہ وہ اس کو عمل سے روک رہی ہے، انا کو، اوکے انا کو اس کے عمل سے ٹھیک روک دیا اس نے. انا کیا ہے؟ ضمیر فی محل رفع مبتدا ہاں. اب یہاں پہ اگر صرف انا ہوتا تو کیا آتا؟ یہ تو انا ہے نا ہم، تو انا ہاں، یا انا اگر صرف انا ہوتا تو کیا ہوتا؟ یہ تو ماں نے روک دیا نا عمل سے انا کو. اگر ماں نہ ہوتا، ماں جی جی کافہ نہ ہوتی تو پھر کیا ہاں ہوتا تو یہ؟ پھر رفع نہ ہوتا نا، پھر رفع نہ ہوتا تو پھر تو یہ منصوب ہو جاتا. تو منصوب پھر ہو کے یہ کیا کیا بن جاتا؟ ہاں جی یہ کا ہو جاتا نا، پھر ضمیر انا کا کا ہوتا نہیں ہے؟ انی سوری انی ہاں، انی ہو جاتی یا انا ہو جاتا، ہاں جی نا ضمیر ہو جاتی نا. انی ہو جانا ہم، ہاں جی ہاں، نا جو ہوتا ہے نا وہ تو جمع کا صیغہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا، جی تو وہ تو یہاں پہ نحنو ہوتا تھا. اننی ہاں، نحنو ہوتا تو ہم نہ کرتے نا. ہاں اننی یہاں یا انی ہاں بس یہ ہوتا ہے، انا نہیں بھی ہو سکتا تھا، انی بھی ہو سکتا تھا. ویری گڈ. اور یہ ماں نے آ کے کیا کر دیا؟ اس کو بچا دیا اور بتا اس کو دیا ویسے ہی رہنے دیا. صحیح ہے. صحیح انتا ہوتا تو کا ہو جاتا ہے نا. ہاں جی اچھا، انا ضمیر فی محلی رفع مبتداؤن. آگے بشرن خبر مرفوع بالضمتی بشرن، میں کیا ہوں؟ بات صرف یہ ہے کہ میں ایک بشر ہوں، مثلکم تمہاری طرح. تو بشرن نکرہ اسم آیا، یہ خبر بن رہی تھی تو نکرہ آئے گا اور مرفوع آئے گا. ٹھیک ہے، اور یہ آپ ہاں کا جی اس کی کیا بن گئی؟ نعت. نکرہ کے بعد جار یہ مجرور آ جائے. نعت اور یہ مثلکم ہاں جی ہاں، اب آپ کہیں مثلکم گے، نعت مرفوع ہاں ہاں ابھی جی آپ کہیں گے نا کہ یہ کیوں، یہ تو جار مجرور ہے ہی نہیں، تو آپ اس کو کیوں صفت بنا رہی ہیں؟ اور ویسے بھی یہ اچھا نکرہ ہے تو مثلو تو یہاں معرفہ آ رہا ہے کیونکہ مضاف الی المعرفہ ہے. تو موصوف نکرہ جی ہو تو یہ صفت معرفہ کیسے ہو سکتی ہے؟ یہ سارے سوال آ رہے ہیں نا ذہن میں. جی تو نعت اب یہ ہاں ہے جی کہ یہ نعت کچھ دو لفظ ایسے ہوتے ہیں جو کہ آپ کے، ایک تو غیر اور ایک ہوتا ہے مثلو. لکھے کاپی میں، یہ مضاف بن کے بھی آئے نا، یعنی مضاف الی المعرفہ بھی ہونا، تب بھی نکرے ہی رہتے ہیں. صحیح تو یہ مثل نکرہ ہی ہے. ٹھیک ہے غیرو اور مثلو دو ورڈ ایسے ہیں جو کہ کیا ہوتے ہیں؟ وہ آپ کے مضاف الی المعرفہ بھی ہوں تو وہ نکرہ ہی رہتے ہیں. تو یہ آپ کے نکرہ ہی ہیں، ٹھیک تو ہے یہ نکرہ کی نکرہ صفت ہے. ٹھیک ہے، مثلو ٹھیک ہے ہی صفت بن رہی ہے نا اس ٹھیک کی. ہے تو یہ تو مجرور ہے، مرکب صحیح اضافی ہے. اچھا، تو یہ بات ہو گئی. صحیح تو نعت مرفوع بالضمہ و نعت ضمیر فی مرفوع محل جر بالضمة مضاف الیہ. والضمير مضاف إليه والجملة في محل نصب مقول القول
हम्म, और व जुमलतुल कौली इस्तिनाफियतुन। तो इन्नमा से शुरू हुआ था जुमलातुल कौली, और ये हाँ जी। मकूल कौल बना है फी माली नस्बिन, क्योंकि जुमला हाँ जी। मबनी होता है, तो इसका अंता फाइल और ये उसका मफूल बन गया ना। मकूल कौल फी माली हम्म। नस्बिन होता है, इसका इराब होता है, क्योंकि ये मफूल की जगह पे ठीक आ है। रहा होता है ना, तो इसलिए फी माली नस्बिन ये क्या बन जाता है, हाँ जी। मफूलन मंसूब बिही बन ठीक। जाता है। और इस तरह ये पूरा जुमला इसमिया जुमला इस्तनाफिया बन गया, क्योंकि इसमें शुरू में जो आया था ना वाव, वो इस्तनाफिया, या वाव हम्म। ना भी हो, कुल से भी शुरू हो रहा हो, तो वो जुमला इस्तनाफिया बन जाएगा। ठीक है, जी। नई बात है जी। ना, पिछली बात से कोई हाँ जी। ताल्लुक नहीं है। वो जो बात थी ना कलिमातु रब्बी हाँ जी। वाली, वो खत्म हो चुकी है। हाँ जी। सही है जी। ना, तो ये बात आ रही है। अच्छा, सही। उसके बाद क्या है आपका, अगला करें, हाँ। यूहा। यूहा फ़िअलुन मुदारिउन मबनियुन लिगैरिल फ़ाइली हम्म मरफ़ूउन बिद्दम्मति मुक़द्दरा। यूहा क्या है, मजहूल है। यहाँ पे पेश भी आ रही है, यहाँ यूहा पे ठीक है। हाँ जबर भी आ रही है। खड़ी जबर लिखें या सीधी जबर जी। लिखें, पड़ी तो खड़ी जबर ही जाएगी ना, यूहा। युफ़अलु युफ़अलु। हाँ, युफलू के वजन पे वाव हा या वही से आपका ये रूट वर्ड बनता है। औ हा हम्म। यू, हाँ बाब फाल। हम्म। मस्तर क्या बनेगा, एहया उन। अब औहा यूही इहसाउन। एहया एहया उन, इसमें वही को, इसका रूट वर्ड अगर आप देखें तो वाव हा या भी है, और इसका हा या भी रूट वर्ड होता है, थोड़े मिलते जुलते हैं ये, जी। हा या उसमें भी मस्तर यही होता है, हम्म। अहयाउन। हम सुबह सुबह दुआ पढ़ते हैं ना, जागते हैं, तो उसमें भी, जी। तो ये हा हम्म। या का मीनिंग क्यों दे रहा है ये लफ्ज, युवा वही को, इससे जिंदगी से तशबीह दी गई है। जैसे सही। बारिश होती है ना आसमान से, तो पौधे, इंसानों में भी देखें कितनी तरह, परिंदे भी, सब दरख्त हरे भरे सब हो जाते हैं, एक जिंदगी का वो आ जी। जाता है। जैसे अभी विंटर है, खिजां है, तो हर तरफ क्या है, सूखा पड़ा हुआ है ना जी। सब कुछ, हर चीज। लेकिन जैसे हाँ ही जी। थोड़ा मौसम चेंज होगा, वो स्नो हम्म। से बारिश में आएंगे, तो बस वो शुरू हो जाएगा सिलसिला, हर चीज जिंदा हो सही। जाएगी। तो इसलिए वही को भी जिंदगी कहा गया है। सही। ठीक है, वही क्या जी। है, जैसे पानी जिंदगी है, पानी को भी जिंदगी से तब, और इसको भी अच्छा। फिर उसके सही। बाद इसका, ये दिल पे पड़ती है और वो जमीन पे पड़ती है, इससे हम्म। मुर्दा दिल सही। जिंदा होते हैं, और उससे मुर्दा जमीन जिंदा होती है। ठीक है। ठीक। ठीक हम्म है। तो इसलिए यूहा इलैया, इलैया में इलैया कितने या। वर्ड है, इलैया में इला और या। हाँ अब देखिए और या इलैया, ये मीनिंग। आप कहेंगे या पे तो जबर, या जो है ना वो पेश और जेर को कबूल नहीं करती, हाँ जी। शी हेट्स। अब उसके ऊपर जबर भी आ सकती है और सुकून भी आ सकता है। आप जब रुकेंगे तो इसको इले हम्म। ही पढ़ेंगे, इले, है ना, और फिर जब पूरा पढ़ेंगे दोबारा से शुरू करेंगे, इलैया, है ना। तो इस हम्म। तरीके से उसको पढ़ के जबर भी लगा सकते हैं, सुकून भी दे सकते हैं, दोनों चीजें हैं। तो मेरी तरफ दो या हो गए ना, एक हम्म। इलाका है और एक आगे है, तो दो हाँ या जी। के ये आ गया, और एक दो या। या जब इकट्ठे होते हैं तो जबर दे सकते हैं। वैसे भी या पे हाँ जी। जबर दे सकते हैं आप, फिक्र वाली बात नहीं है, या पे जबर आ ठीक। सकती है और या पे सुकून भी आ सकता है। अच्छा, अब ये यूहा हो गया, जार मजरूर मुतालिक हो गया। मजहूर मुतालिक भी यूहा अन्ना हो मा जाएगा दोबारा आ गया, अन्नमा। हाँ, दोबारा काफा। से काफतन मफूतन मालम तखरुज अन हम्म अन अन अनिल मस्तरिया। हम्म। तो अब इसमें क्या है, ये कह रहे हैं कि इसमें मस्दरिया, अन अनिल मस्दरिया, तो हम्म। यहां पर क्या बात हो गई, ये आपका जो इन्ना आ क्योंकि रहा है ना, ना। ये इन्ना तीन हम्म। हरफों मस्दर होते हैं ना, एक होता है अच्छा। इन, एक होता है मा, अब रट जाने हम्म। चाहिए माखिर में आगे, और एक होता है इन्ना, ये इन्ना है, इन्ना नहीं हरफ मस्दर होता, अन्ना होता हम्म। है, अन्ना से ही जो होता है ना वो अन बनता है, यहाँ मैंने गलत लिख दिया, जी। अन, मा और इन्ना, इन्ना तो नहीं होता, इन्ना तो जुमले को जुमला ही रहने देता है, वो नहीं चेंज करता। हम्म। सही है ना। तो अब ये क्या कह जी। रहे हैं यहाँ पे, ये तो कुछ गड़बड़ हो गई, जार में जो मुतल्लिक जहां तक तो समझ में आ गया, ये काफा मकूफा भी समझ में आ गया,
ماں جو ہے وہ کہہ ہوں رہے ہیں لم تخرج ان ہوں المصدریہ. تو ماں بھی تو جی کیا ہوتا ہے، مصدریہ ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، مجھے بتائیں. اسم موصول بھی ہوتا ہے، میں ہاں نے جی یہاں ماں لکھا ہے ماں مستریا مصدریہ بھی ہوتا جی ہے. تو ماں جو ہوں ہے، ماں لم تخرج ان المصدریہ، جی یعنی وہ کہہ رہے ہیں ماں لم تخرج نہیں نکالا جا سکتا، ماں جو ہے لم تخرج ان المصدریہ. تو اب یہاں پر ماں کو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آپ کا مصدریہ ہے اور یہ حرف مصدر ہے، ناٹ اسم موصول ہو کے نا، اسم موصول نہیں ہے یہ. ہوں الہکم کیا ہے؟ إلهكم مبتدأ مرفوع بالضمة والضمير في محل جر مضاف إليه. ہم، تو یہ کیا بن گیا؟ الہو. اب کیوں الہو کیوں آیا ہے؟ الہا کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ ماں کافہ ہے نا، تو بتا دیا انہوں نے ماں ماں کی کافہ. وجہ سے تو الہو کو ٹھیک ہے مبتدا مرفوع بالضمہ و ضمیر ہوں فی میں، تو یہ پورا مبتدا بن گیا. اب یہ کیا بنے گا؟ الہن واحد. إله خبر مرفوع بالضمة. یہ مرفوع ہے، یہ پتہ نہیں لکھتا نہیں اس طرح سے. ہاں چلیں، اب یہ ہو إله گیا، یہ مرفوع واحد. ہے. تو یہ آپ کے دونوں موصوف اور ہاں صفت ہو گئے نا. یہ جی صفت نہیں ہے، بالکل یہ اللہ تعالیٰ کا نام ہے الہ. اللہ اس کا یہ ہاں جی نکرہ ہے، اللہ ہوتا ہے، اور یہ اس کی صفت ہے. ہاں، اور یہ تاکید کے اچھا لیے لاتے ہیں آگے، ورنہ اس کا مطلب یہ ایک الہ ہے نا، ہے نا. تو جی تاکید کے لیے کیا جی ہے؟ اکیلا، اکیلا ہی ہوں، جب اس کی لانی ہوتی ہے. تو نعت مرفوع بالضمہ والمصدر المؤول ما مصدریہ کی وجہ سے فی محلی ہوں، رفع نائب الفاعل. نائب الفاعل نائب الفاعل کیا وجملة. بنا ہے آپ کا؟ یہاں سے ان لے، یہ انا کو تو ہٹا دیں، ان وہ تو نہیں ہوتا. ماں کی وجہ سے نا ہاں یہ مصدریہ بن گیا ہے، انا کی وجہ سے نہیں بنا. انا تو جملے کو جملہ اچھا ہی رہنے دیتا ہے، وہ مصدر میں چینج نہیں کرتا. یہ جو ماں مصدریہ جی آیا نا یہاں پہ، اس نے اس جملے کو مصدر میں چینج کر دیا ہے. اور یہ مصدر میں چینج ہونے صحیح کے بعد انا کا، ہوں ہاں یہ پورا جملہ انا کے ساتھ مل کے، تو یہ کیا بن گیا؟ ہوں یہ انی تھا، اس کا اسم تھا، اور یہ پورا کیا ہے؟ یہ مصدر میں چینج ہوا ہے انا سے، انا کے بعد یہ والا جملہ، یہ ماں صحیح سے لے کے پورا یہاں تک یہ چینج ہوا ہے مصدر میں. ٹھیک ہے. جی اور پھر کیا ہے؟ وہ جی انا کا اوپر والے انا کا کیا بن گیا؟ اس کی خبر بن گئے. اچھا دیکھتے ہیں کیا ہے. مبتدا یہ بن گیا، یہ سمجھ آ گئی، یہ آ گئی، یہ بھی آ گئی. مصدر معول ہو گیا. فی مالی رحم ہوں نائب فائل کس کا بنا ہے بھائی؟ یہ انا اپنے اسم اور اس پوری خبر سے مل کے جو بھی مصدر معول بنا ہوں تھا نا، جو خبر بنی تھی، ہے نا، ہوں تو اس سے جی مل کے یہ مجہول فعل کا نائب فائل بن گیا یہاں سے. انی انما صحیح الہکم الہ واحد، یہ پورا کیا بن گیا آپ کا؟ انا کا اسم اور اس کی یہ انا کی خبر، وہ سب مل کے تو جملہ خبر اسمیہ بن کے، جملہ اسمیہ بنے گا. اوکے انا مصدر میں نہیں چینج کرتا. ٹھیک ہے. اوکے ہاں جی ماں کا ہاں. تو یہ انا ہے نا، یہ کیا ہے؟ انا ہاں جی ماں ہے نا، یہ انا ہے. تو انا بھی مصدر میں اچھا چینج کرتا ہے. تو جی یہاں پر انا یہ والا جو ہے، اور اس کے بعد یہاں پر آپ کا یہ اسم ہو گیا، اور یہ پورا اس کی خبر ہو گیا. اور یہ ہوں، اس کے بعد اس کا نائب فائل بن گیا فی مالی رفع ثانن، صحیح خبرو ثانن بنا. للضمیری اوکے انا، انا کہاں پہ تھا؟ انا اوپر اوپر یہ ان والی. تو یہ خبر ون بن گئی. انا ہاں یہ خبر ون بن گئی، اوکے یہ اس کی صفت، یہ اثر دونوں مفعول موصوف صفت مل کے یہ خبر ون بن گئی تھی. اور یہ پورا پورا جملہ جو ہے، جی جملہ فعلیہ، یہ آپ کا یوہا، یہ آپ کی صفت ثانی بن گئی. ٹھیک ہے. انا کی جی صفت، ٹھیک ہے انا بشروں، اور یوہا الیہ یہ دوسری صفت ہو گئی انا کی. اور اس طرح یہ جی فی مالی ثانن ضمیری انا سے بن گئی. اچھا اب آ گیا نیا جملہ. صحیح چلیں، فمن، ہوں نئی بات آ فمن گئی. الفاظ استنافیت ہاں جی ٹھیک ہے. الفاظ استنافیت من اسم شرط اسم شرط جازم فی محل رفع مبتدا ویری گڈ. اسم شرطن، جب آپ نے اس کو مضاف مضاف الیہ بنایا،
اسم شرطن تو یہ خبر بن گئی جازم النکرہ فی مالی رفع مبتدا. تو یہ من جو ہوتا ہے یہ مبتدا بن رہا ہے، پھر شرط بھی ہوتا ہے تو جی شرط بھی بن رہا ہے اور مبتدا بھی بن رہا ہے ساتھ ساتھ. ٹھیک ہے، اور اسم موصول کے ٹھیک ہے طور پہ یہاں پہ نہیں آ رہا. جی جب شرط کے طور پہ آتا ہے تو اسم موصول کے طور پہ نہیں آتا. پھر دو ہی کام ہوتے ہیں، ایک یا تو شرط ہوتی ہے اور مبتدا ہوتا ہے، اور یا پھر جو ہے یہ نہ بن رہا ہو تو پھر ہم اس کو من موصولہ بناتے ہیں جب درمیان میں آتا ہے تو. ماں اور من درمیان جی میں ٹھیک آئے ہے. نا تو ہاں. اچھا، کانا. فعل ماض ناقص في محل جزم فعل الشرط ہم، واسمه ضمیر مستتر تقدیره ہوا. ہم. تو اس میں ہوا ضمیر میں نے بتایا پیچھے من ہو تو ہمیشہ اندر سے فائل جی نکالتے ہیں، کوئی بھی فعل آ اندر جائے، سے ناقص ہو تام ہو کوئی بھی ہو. یرجو کیا بنے گا؟ فعل مضارع مرفوع بالضمة المقدرة ہم، والفاعل ضمیر مستتر تقدیره ہوا. ہم. اس کا روٹ ورڈ کیا ہوگا؟ یرجو کا را جیم را جیم یا ہو جائے گا، رجا نہیں، راجیم وہ ہی ہوگا. ایک ہوتا ہے یا راجی، راجی اون ہوتا ہے، راجیم این ہوتا ہے جس سے آپ ہاں راجی جی اون وہ تو بناتے ہیں. لوٹنا، ہاں اس میں روٹ پلٹنا. ورڈ ہوتا ہے راجیم واو. دیکھیں اگر واو یا ٹھیک. ہوتا نا، دیکھیں جو روٹ ورڈ ہوتا ہے نا وہ ماضی میں غائب ہو جاتا ہے، مضارع میں نظر آ جاتا ہے. اچھا ٹھیک. تو ماضی کیا بنے گا؟ راجیم واو سے کیا بنے گا؟ رجا وا سے کیا بنے گا؟ رجا رجا بنے گا. یہ تو سب ایگری کر رہے رجا ہیں، رجا بن گیا. اب یہ غائب ہو گیا. اب آپ اس کے مضارع میں جائیں گی تو اس کا روٹ ورڈ ماضی میں نظر نہیں آ رہا لیکن مضارع میں نظر آ رہا ہے، ہوں تو یہ واو اس کا روٹ یرجو ورڈ ہے. اب یا علامت مضارع صحیح. ہے. اچھا، اب یہ جو ہے نا بنتا تو یرجو وہ ہے، لیکن ہم کیا کرتے ہیں وہ سے پہلے پیش دیکھی تو اس کو ساکن کر دیا ہے نا. تو صحیح اب یہ یرجو جی بن گیا. اب یہ لکھا ہوا تو ٹھیک ہے. یرجو ہونا چاہیے ہے نا، لیکن قرآن مجید میں جی الف لکھا ہوا اور اس کے اوپر سکون بھی ڈلا ہوا ہے نا. اچھا صحیح. اب ٹھیک. قرآن کو آپ چینج نہیں کر سکتے، یہ قرآن کا رسم الخط ہے. اگر آپ عربی عبارت میں ہوں کہیں یرجو لکھیں گے تو الف لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن قرآن میں آپ اس کو ہوں نا نہیں کر سکتے، غلطی نہیں کر سکتے. آپ یہاں پہ کہیں ہیں، مجھے مل گیا لکھا ہوا. یہ دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں لکھا ہوا ہے نا. ہاں عام جی جی ٹیکسٹ میں آپ یوز کریں گے نا تو آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ تبھی تو آپ دیکھیں انہوں نے ٹیکسٹ میں یوز کیا جب اس کو، تو انہوں نے اس کا الف گرا دیا ہے کیونکہ وہ یرجو ہاں ہے. جی اچھا، جب آپ اس صحیح کے قرآن میں ایز آپ آیت لکھ رہے ہیں تو آپ اس میں کوئی کمی بیشی نہیں کر سکتے. صحیح. اب انہوں نے یہاں پہ ٹیکسٹ لکھا تو دیکھیں انہوں نے نکال دیا الف، کیونکہ یہ ٹیکسٹ لکھ کے آپ کو سمجھا رہے ہیں، یہ ٹیکسٹ ہے. آیت جب لکھی تو وہاں الف لکھا ہو. صحیح تو یہ آپ نے یاد صحیح رکھنا ہے کہ قرآن میں آپ کوئی کمی بیشی نہیں کر سکتے. جہاں الف لگا ہوا ہے وہاں آپ نے صحیح. لگانا ہے. صحیح ہے نا. ابھی جی دیکھیں انا کے اوپر بھی آپ کا کیا تھا؟ یہ تھا، اور اس کے اوپر سکون ڈلا ہوا تھا. تو آپ نے اسی طرح لکھنا ہے قرآن میں. ہوں اور عام ٹیکسٹ میں آپ اس ٹھیک. کو اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں، ضروری ہے نہیں. تو صحیح قرآن میں آپ نے چینجنگ نہیں کرنی کسی جی طریقے کی بھی. الہ واحد کیا ہو گیا؟ ہو گیا. فمن ہو گیا، کانا یرجو ہو گیا. اچھا، اب اس میں کوئی اور بات رہتی ہے؟ ہاں، امید کے معنی میں آتا ہے یہ، ہے نا. جی رجا یرجو، جو ہاں امید جی رکھتا ہے، جو امید رکھتا ہے. من کانا جو ہے امید رکھتا، کس چیز کی امید رکھتا وہ آگے آ رہی ہے. فعل مضارع مرفوع بالضمہ، جی ضمۃ مقدرۃ، والفاعل ہوں ضمیر، والفاعل ضمیر مستتر. ضمیر ٹھیک ہے نا. فاعل تقدیرہ مبتدا اور ہوا. یہ دونوں جی خبر بن رہی ہیں، ضمیر مستتر. ہوں، ٹھیک ہے. ہاں تقدیر ہوا، اس کے جی اندر ہوا ضمیر. اب آپ نے یہ نہیں بولنا کہ یہ واو فاعل ہے. ہاں جی دیکھیں یہ الف بھی لکھا ہوا ہے قرآن مجید میں نے آپ کو دکھایا ہے. اس کو آپ دیکھ کے اس کے اوپر ساکن ہاں کیوں جی لگایا گیا ہے؟ اگر یہ ہوتا نا جمع کا صیغہ تو یرجونا ہوتا مضارع ہوں میں، اور پیچھے سے کچھ گرانے والا آتا تو وہ یرجو بھی ہو جاتا. ٹھیک ہے. ہوں
تو پھر اس کے آگے الف وقایا آتا، اس کے پر سکون نہ لکھا ہوتا، لیکن چونکہ یہ یرجو ہے، واحد کا صیغہ ہے، جیسے دا آ ید او ہوتا ہے نا، تو ید او میں کیا ہے، آپ کا واو جی فائل ہے۔ کتنی دفعہ میں نے یہ سوال آپ سے کیا ہے، ید او میں بتائیں اس کا فائل، تو آپ بولتے ہیں واو ہے، واو فائل ہے، جمع کا صیغہ ہے۔ یہ تو روٹ جی ورڈ ہے نا، اس کو تو نہیں صحیح بتانا آپ نے ورڈ فائل۔ تو خیال رکھنا ہے روٹ ورڈ کا ہے، اور وہ آپ کا واحد کا صیغہ ہے، اور وہ ہوگا ضمیر اس میں فائل ہے، واو نہیں ہے، وہ روٹ ورڈ ہے۔ تو یہ چیزوں کا بہت خیال رکھنا ہے قرآن مجید میں، تاکہ کم وقت میں آپ زیادہ سے زیادہ کر سکیں نا۔ اچھا بھی جی انشاءاللہ جی تھوڑا سا رہ گیا، میں اس کو کروا دیتی ہوں۔ اچھا یہاں تک ہم نے کر لیا، ابھی کدھر جانا ہے؟ ادھر، اور یہ اوپر والا جانا ہے۔ اوپر جانا، یہاں یہ پیچھے نہیں تو نہیں، سورہ مریم شروع ہو چکی ہے۔ ہاں مجھے پتا ہے، اللہ خیر کرے، غلطی تو نہیں ہو سکتی۔ تو یرجو، ہاں لکھا، ہاں آگے جانا، شاید ایک لائن اور ہے، کیا ہو رہا ہے؟ میں نے بھی چیک نہیں کیا پہلے، ہونا تو چاہیے، سورہ مریم سے پہلے آیا ہوگا تھوڑا بہت، میں دیکھتی ہوں۔ ہاں 107 آیت ہے نا یہاں پہ ہے، سورہ مریم، ہاں لکھا، یہ آ گیا کیا لکھا عربی؟ لکھا۔ لکھا کیا بنے گا، زبر آ رہی ہے، اور یہ پورے کا پورا مرکب اضافی بن کے آپ کا مفعول بھی بن جائے گا، منصوب بالفتح، اور پھر آگے پڑھے ربی ہی، یہ تو آپ کو پتہ ہے یہ مضاف مضاف ہے، لیکن پڑھ لیں، اس کو پڑھنے کی پریکٹس ہو جائے مضاف الیہ مجرور بالکسرۃ گی۔ والہاء ضمیر فی محل جر مضاف الیہ والجملۃ فی محل نصب خبر کان وجملۃ کان فی محل رفع خبر من من۔ من کی خبر بنا، تو میں اس کو دوبارہ بول دیتی ہوں، یہ والا آپ کا جملہ جو ہے، لکا ربی، یہ مضاف مضاف الیہ بن گیا، اس میں کوئی لی حرف جر نہیں ہے، یہ نہ مت سمجھنا، روٹ ورڈ ہے، لام ہاں کافیہ، جی یہ روٹ اور ہے۔ یہ مصدر ہے، لکا اور مصدر ہے۔ اچھا تو یہ مضاف جی بن صحیح۔ سکتا ہے مصدر، تو یہ بن گیا والہاء ضمیر والجملہ تو فی من، خبر کانا بن گئی، کانا کا اسم تھا، ہوا ضمیر، من کانا یرجو لکا ربی ہی، تو اب یہ ہو گیا جملہ تکانا فی مالی رفع، خبر بن گیا پورا، کس کی، من کی، من مبتدا اور خبر مل کے کیا بن گیا، جملہ اسمیہ، نہیں شرط بن اس گیا، میں شرط بن ٹھیک۔ گیا، ٹھیک ہے نا۔ اب یہ اس کے بعد فلیعمل کیا ہے، یہ جواب شرط بنے گا، اوپر والا جملہ من ہاں شرطیہ کی جی وجہ سے، مبتدا اور خبر مل ہاں کے دونوں من شرطیہ کی وجہ سے شرط بن گیا، جی ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے۔ اب یہ جواب شرط آ رہا ہے، جواب شرط جب کیا ہوتا ہے، اس پہ فا آ رہی ہے، تو فا کس کس وجہ سے آ سکتی ہے جواب شرط پر، ہر جواب شرط پہ فا نہیں ہوتی، جی مین وجہ کیا ہوتی ہے، جب جواب شرط آپ کا کیا ہو، جملہ مین وہ اسمیہ جملہ اسمیہ ہو، نمبر دو جب امر سین کی صوفہ امر، امر ہو، لنا ہو نہی ہو، امر ہو نہیں ہو ہاں ہاں تو جی یہ لام امر ہے نا، جی ٹھیک ہے نا۔ اور لام جی امر کس کس کو دیتا ہے، یعنی غائب میں اور متکلم کے لیے آتا ہے لام امر، حکم دینے کے لیے۔ لام جی امر لی جو ہوتا ہے، یہ مجزوم کرتا ہے، حروف جازمہ میں سے ہے، اور اس کی نشانی کیا جی ہوتی ہے، فا یا واو آ جائے تو یہ لی سے فل ہو جاتا ہے، ساکن ول ہو جاتا ہے، اور یہ ٹھیک کیا کرتا ہے، یہ آپ کا جو ہوتا ہے نا، مجزوم تو کرتا ہی ہے، لیکن کیا بتانے لگی تھی ابھی، چاہیے کہ ہاں میننگ میں چاہیے کہ معنی میں ہوتا ہے، اور مجزوم بھی کرتا ہے، پتہ نہیں کون سا پوائنٹ رہ جائے گا، تو لی ہے یہ، ٹھیک ہے۔ اچھا یاد آتا ہے تو بتاتی ہوں، الفاء فی جواب شرطی، ہاں فا داخل ہوئی ہے اس کی، اور یہ آپ کا لام امر غائب اور متکلم کے صیغوں پہ آتا ہے، اور فعل امر جو ہوتا ہے نا، وہ کس کے لیے ہوتا ہے، وہ مخاطب کے صیغوں کے لیے ہوتا ہے، یہ فرق کرنا ہے آپ نے۔ یہ لام امر ہے، میوٹ کریں کسی کے دو مائک کھولے ہوئے ہیں، فوزیہ آپ کا ہی کھلا ہوگا،
یہ لام امر ہے اور یہ فعل امر ہے. فعل امر کو آپ خود بناتے ہیں، تیار کرتے ہیں، مخاطب کے صیغہ لیتے ہیں اور اس سے آپ بناتے ہیں. پہلے پہلا والا صیغہ بنا لیں، آگے پھر گردان آپ کو یاد ہے آپ بنا لیں. لام امر جو ہوتا ہے یہ حکم دینے کے لیے آتا ہے، یہ بھی سیم حکم دیتا ہے لیکن یہ تھرڈ پرسن کو حکم دیتا ہے. بس چاہیے کہ وہ عمل کرے. خواہش کا اظہار ہو رہا ہے لیکن تھرڈ پرسن کے لیے ہوتا ہے اور فرسٹ پرسن کے لیے ہوتا ہے، متکلم کے لیے ہوتا ہے. یہ امپورٹنٹ بات ہے جو میں یہاں پہ بتانا چاہ رہی ہوں. لام امر متکلم تھرڈ پرسن اور متکلم کو حکم دینے کے لیے ہوتا ہے، اور یہ والا سیکنڈ پرسن کے لیے ہوتا ہے. یہ ان پہ نہیں جا سکتا اور یہ ان پہ نہیں آ سکتا. اس کے اپنے کام ہیں، اس کے اپنے کام ہیں. یہ صرف مخاطب کی صیغوں کو، اور یہ تھرڈ اور وہ فرسٹ پرسن. اس کے بعد کیا ہے یہاں پر یا مل. یا مل ہو گیا کیونکہ لام امر تھا تو فا اس لیے آیا کہ جب امر ہوتا ہے، نہی ہوتا ہے یا جملہ اسمیہ ہوتا ہے تو پھر وہاں پر کیا ہوتا ہے آپ کا وہ فا آتا ہے. اور یہ ہو گیا بالسکون، مجزوم کر دیا لام امر نے. بل فاعل و ضمیر مستتر ہوا ہو گئی، یہ عمل میں ہوا ہی ہوگی. عملاً صالحاً یہ دونوں مل کے موصوف صفت یہ آپ کا وہ بن جائے گا. اچھا یہ تو ہو گیا. آپ پڑھیں یہاں سے ذرا مفعول بھی منصوباً بالفتح. بھی منصوب بالفتحتی، ہم، اور صالحاً ہو جائے گا نعت منصوب بالفتحتی ہم، والجملۃ فی محل جزم جواب الشرطی. یہ پورا ختم ہو گیا، جواب شرط بن گیا. جی. ٹھیک ہے. لیکن جواب والجملۃ شرط، ہاں، الشرطیۃ کلھا جواب شرط کے ساتھ کے لا اندر محل لها. اگلا جملہ بھی ہم، جواب شرط میں شامل ہو رہا ہے. ایک اور کام بھی آپ نے، شرط کے بعد دو جواب شرط مل کے جواب شرط بن رہے ہیں. یہ بھی شرط ہے اور یہ بھی شرط ہے. ایک تو وہ نیک عمل کرے گا، ایمان لائے گا اور شرک نہیں کرے. اگلا کیا ہے؟ شرک نہیں کرے گا. تو یہ اس میں شامل ہو کے پھر جواب شرط بنے گا. تو کیا بن گیا؟ الواو الواو عاطفۃ لا ناہیۃ جازمۃ. جازمتن، جازمہ کرتا ہے نا آگے. یشرک ہو جائے گا فعل مضارع مجزوم بالسکون ہم، والفاعل ہوا. ہم، بعبادتی جار و مجرور متعلق بھی یشرک. ہم. اپنے ربہ رب کی، مضاف اب الیہ. اپنے رب کی عبادت سے، ہے نا. اس کا صحیح میننگ دیکھیے گا. بی کا کیا میننگ آ رہا ہے نا، میں بھی دیکھ سکتی ہوں، میں خود بھی دیکھ لیتی ہوں. اچھا بہرحال یہ ہو گیا. آگے کیا ہے؟ ربی ہی. ربہ مضاف الیہ مجرور بالکسرۃ والضمیر فی محل جر مضاف الیہ. ہم، آگے احدن، احدن. احدن مفعول به منصوب بالفتحة والجملة في محل جزم عطفا على جواب الشرط. ہم. تو فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا. اور کیا کرے گا؟ ولا یشرک بعبادتی ربہ احدا، کسی کو بھی شریک نہیں کرنا. اچھا بعبادتی، عبادت میں. اچھا یہ بی جو ہوتا ہے نا، بی کبھی کبھی فی کا بھی مان جاتا ہے، یہ ایک دوسرے کے معنی میں بھی چلے جاتے ہیں. صحیح ہے. تو اپنے رب کی عبادت میں، فی کا معنی یہاں پہ دے رہا ہے بی. جب آپ حروف کے اس میں جائیں گے نا تو بی کے 17 معنی ہوتے ہیں، تو بی فی کا معنی بھی دیتا ہے. تو یہ اس میں آ جائے گا جی احدن، کسی ایک کی بات میں. تو یہ جملہ کیا ہوگا؟ جواب، جی یہ بھی جواب شرط میں شامل ہو جائے گا وہ کی وجہ سے. تو یہ پورا یہاں سے لے کے یہاں تک پورا کیا ہے؟ اوپر شرط بنائی تھی من کے ساتھ، تو یہ فاس سے بعد میں جتنا جملہ آ رہا ہے جواب شرط بن. صحیح ہے. اب یہ تو ہو گیا الحمدللہ، اور آپ کو پتہ بھی چل گیا ہم نے کون کون سے کام نہیں کرنے. سب سے بڑا گناہ شرک ہے. شرک خفی بھی ہوتا ہے، ریاکاری بھی شرک ہے. بہت سی چیزیں ہیں. نماز میں اگر آپ کسی کو گزر رہا ہے سجدہ لمبا کر دیتے ہیں، وہ بھی شرک ہے. آپ نے اس بندے کو سجدہ کر دیا. آپ جی اپنی نماز میں خوش ہو، آپ زور زور سے کچھ کرنے لگے، عبادت کرنے لگے، بتانے لگے مجھے اتنا صورتیں یاد ہیں، یہ سب شرک میں آ جائے گا. اللہ کی عبادت میں کسی کو شریک نہیں کرنا، ہو ہی نہیں سکتا. خیال صحیح. بھی نہیں لائیں دل میں. اللہ کی بات اللہ کے لیے جتنی چھپ کے کریں گے، جتنا چھپ کے صدقہ کریں گے، جتنا کچھ کریں گے، بلکہ کوئی نہ کوئی زندگی میں ایسا ایک کام رکھیں جو کہ آپ کو اور اللہ کو ہی پتا ہو اور کسی کو نہ پتا ہو. ٹھیک ہے. جی بالکل کسی کو بالکل بتائیں ہی نہیں. صحیح. صحیح ہے. اور اس کو رکھیں اور انشاءاللہ وہی ہمارا آ جائے گا.
अल्लाह हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे इस काम को भी, हमारे पढ़ने पढ़ाने को, इसको समझने को, सारा जितना भी हमने टाइम लगाया, अल्लाह ताला इसके लिए ज़्यादा राह बना दे आखिरत के आमीन लिए, और उसमें शामिल कर दे, आमीन और इस काम में आखिरत में आमीन आमीन बहुत बहुत अजर दे। और ये छोटा मोटा काम नहीं है, आमीन इसको सुम्मा मत छोटा मोटा काम मत समझें, ये काम नहीं है। इस रास्ते में जो शहीद हो जाए वो आपका, देखें शहादत की कल परसों मैंने बात की थी, पता नहीं कौन सी क्लास में, तो एक बात रह गई थी कि अगर आप शहादत का शौक नहीं रखते ना, तो हम्म आप जो है ना, आपको शहादत का शौक रखना है, और फिर अगर आपकी मौत आ जाती है बिस्तर पे भी, तभी मौत आती है, तब भी आपको शहादत का रुतबा मिलेगा। लेकिन आपके अंदर अगर सही शहादत का शौक ही नहीं है कि अल्लाह ताला तुम्हें शहीदों वाली मौत देना, तो हम्म ये बहुत बड़ा गुनाह है, कुफर तक में आ जाता है ये, समझ आइए। जी तो मौत तो जैसे हम्म आनी है वैसी आनी है ना। खालिद बिन वलीद की बात बताती हूँ ना, कि सारी जिंदगी उनका जिस्म का जोड़ जोड़ तलवारों के निशानों से था, और वो हमेशा ये शौक जी रखते थे कि मैं इस जंग में जा रहा हूं तो शहीद हो जाऊं, हो जाऊं, हो जाऊं। नहीं हुए, शौक था। हम्म फिर वो बिस्तर पे एक शिप के अंदर, जब शिप के अंदर वो जब कहीं जा रहे थे, कुछ इलाका फतह करके आ रहे थे या जा रहे थे, तो उनके बिस्तर पे उनको मौत आई। तो सही वो क्या उनकी शहादत की मौत नहीं होगी? तो शौक रखें, मौत जैसे बिल्कुल आनी है वैसे ही आनी है, लेकिन शौक भी रखने से भी अल्लाह ताला वही, कि अल्लाह ताला तेरी राह में जान आए, तेरे रास्ते में काम करते हुए आए। अभी कल भी मैं शेयर कर रही थी जुनेद जमशेद का ना किसी के साथ, दूसरी क्लासेज मेरे होती हैं, तो उन्होंने कहा मैं शेयर करें उनका आखिरी जुम्मा को, जुम्मे की जो नमाज थी। तो वही मसाइब खमसा वाली आयत में पढ़ा रही थी, आगे की आयत के उनको मुर्दा मत कहो, वो जिंदा है, और वो, तो उन्होंने जुमले के खुतबे में यही वाली आयत पढ़ी, और उसके बाद जब वो जुम्मा पढ़ा के एयरपोर्ट गए हैं, और उसके बाद उनकी शहादत हो गई। और अल्लाह ताला ने कैसे हम्म उनको म्यूजिक से निकाला कुछ अरसा पहले ही, और फिर उनकी डेथ हुई। और देखने को तो लगता है कि वो बेचारे किस तरह उनकी मौत हुई। कई लोग तो कहते हैं पता नहीं कौन से गुनाह किए होंगे तो ये सजा मिली है, तो लोगों की तो बातें हैं ना, वो तो अल्लाह का और उनका मामला है। हम्म, तो अपने बच्चों को भी यही कह के गए कि तुमने मेरे रास्ते पे रहना ना, माले तिजारत और ये सब ये तुम्हें अल्लाह दे देगा, ठीक है, ये उसने मुझे भी दिया है, बहुत दिया है दुनिया में पैसा, और बाद में भी कमी नहीं रखी। लेकिन तुम लोगों ने मेरा वाले काम, मेरे रास्ते पे चलना है जिसमें मैं चल रहा हूँ, और उनके बच्चे कर रहे हैं, कोई किस तरीके से कर रहा है, कोई किस तरीके से। और उनकी कब्र पे कहते हैं, जो भी उनका एक बंदा मुकर्रर है वहां पे, जो मट्टी वट्टी डालता रहता है, लिपाई करता है कब्र की, वो कहते हैं इनकी कब्र में से खुशबू आती है। और कैसी मौत आई उनको, यानी मैं वो उनका उनकी वो देखती हूँ ना, जब वो जम्मा पढ़ा रहे हैं उनकी आयत, मुझे तो समझ आ रही होती है उसकी तफसीर, और हर एक चीज मैं आपसे शेयर करूंगी इंशाल्लाह ग्रुप में। तो वो किस तरीके से वही आयत, 2 रकात उन्होंने जमा पढ़ाई, और 2 में वही आयत पढ़ी जो कि शहादत के मुतालिक थी। सही है। तो उनको जी क्या जी पता था कि अब अगला कदम जो है उनका मौत की तरफ है। अब पीछे लोग नमाज पढ़ रहे हैं, वो भी बेचारे सुन के बाद में क्या उनकी हालत होगी कि अभी तो हमने उनके पीछे जुम्मा पढ़ा है। हम्म, तो मौत तो इस तरह आती है, और जैसे आनी है वैसी ही आनी है। लेकिन अगर दिल में शौक हो और आप अल्लाह के रास्ते पे हो, अल्लाह के दीन का काम करें, तो शहादत आपकी लाजम है। कोई लड़की कहाँ कहीं पढ़ाने जा रही है, कोई दर्स देने जा रही है, रास्ते में उसकी मौत आ जाती है, रोड क्रॉस करते हुए कुछ तरीके से भी आ जाती है, वो आपकी शहादत की मौत है। शहादत सिर्फ ये नहीं है कि आप जो है जंग में ही शरीक हो, जिहाद ही कर रहे हो सकता है बाद दफा जिहाद वाले जो है ना वो भी नहीं होते। अगर वो उसकी नियत ही ये है कि मैं अपने जौहर दिखाऊं और ये करूं, तो वो तो जन्म ही है, अल्लाह ताला ने कहा उसको तो सबसे पहले मैं जहन्नम में डालूंगा। जिस जिसने ये सोच के सदका किया कि लोग मुझे सकी कहें, लोग मुझे आलिम कहें, और लोग मुझे जरी कहें, बहादुर कहें, उसको मैं सबको मैं जहन्नम में सबसे पहले डालूंगा, सर के बल पकड़ के। क्योंकि रियाकारी की, उन्होंने दुनिया में तारीफ चाही, तो मैंने दुनिया में तारीफ दे दी उनको। लोग उनको जरी भी, सखी भी कहने लगे, आलम भी कहने लगे, और कारी कारी भी कहने लगे कि बहुत अच्छा कुरान पढ़ता है। तो मामला बहुत सख्त है मेरी बहनों, और आगे इंशाल्लाह इंशाल्लाह
دعا میں یاد رکھیں چھٹیوں میں. اور میں نے آپ کو شیئر کی تھی دعا جو اس کے بعد پڑھتے ہیں نا. جی میم وہی کہنے والی ہاں تھی کہ وہ ہاں بتا اس دیجیے گا دعا ایک کو بار۔ میرے پاس ٹائم ہوتا ہے نا تھوڑا سا بھی تو میں آپ کو وہ دعا ابھی یہاں پہ انالیسس کر کے بتا دیتی, لیکن آسان ہے, مشکل نہیں ہے. اگر ہو سکا تو میں چھوٹا سا ریکارڈنگ میں کلپ ڈال دوں گی اس کو دعا کو یاد کریں اور یہاں اینڈ پہ پڑھیں. جی جی بیسٹ دعا ہے میم ضرور شیئر ہاں کریے گا۔ اس کو نا آپ, ہاں میں شیئر اس کو کر دوں گی انشاءاللہ انالیسس کر کے, آپ کو زیادہ اچھا سمجھ میں آ جائے گا, یاد بھی ہو جائے. آپ اس کو نا قرآن جہاں اچھا پہ آپ سورہ پڑھتی ہیں نا اس کے اینڈ پہ لکھ لیں, جیسے ہی ختم کرے پڑھے. صحیح ہے, اچھا جی ٹھیک ہے میم جی, شکریہ۔ اوکے فی امان اللہ. اوکے سبحانک اللہم و بحمدک أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم يا رب العالمين. یا اللہ, میں تو جب بھی پڑھتی ہوں اپنے والدین کے لیے دعا کرتی ہوں. میں نے کبھی نہیں کہا کہ اللہ تعالیٰ میں یہ نہیں پڑھی ہے تو مجھے اجر دینا کہ اس کے خزانے بھرے ہوئے ہیں, تو میں اپنے پیرنٹس کے لیے میرے پیرنٹس کی قبر کو نور سے بھر دے. تو آپ کے زندہ ہیں یا جو بھی ہیں پیرنٹس کے لیے ویسے بھی دعا کرنی چاہیے, تو ان کے لیے بھی دعا کیا کریں انشاءاللہ. ٹھیک ہے, اور یہ نور والی ہے, اس میں نور ہی نور ہے. ٹھیک ہے, اور جی جمعے کو جو پڑھتا ہے اس کا ایک ہفتے کے لیے اس کا یعنی وہاں سے کوئی جگہ ہے مدینہ مکہ میں, وہاں سے جگہ سے لے کے جہاں دوسری جگہ تک بتایا گیا کہ وہ نور, اس کے اگر آپ پڑھیں نا وہ جو شروع میں ہوتی ہیں فضائل, تو وہ والے, تو پھر آپ کو پتہ چلتے ہیں سورہ کے کتنے فضائل ہیں. اور فتنہ دجال سے تو میں نے تو پوری حفظ کی تھی, لیکن اب مجھے شروع کے 5-6 رکوع 3-4 یاد رہ گئے. جب نماز میں پڑھتی ہوں بس وہی یاد ہے. اللہ تعالیٰ پوری پھر توفیق دے دے دوبارہ یاد کرنے کی انشاءاللہ. انشاءاللہ کوشش کریں گے زندگی میں واپس کر لیں اس کو. پہلے سے یاد کیا ہو نا تو پھر جلدی یاد ہو جاتا ہے, مشکل نہیں ہوتی. جی آپ کو صرف یہ ہوتا ہے کہ تھوڑا سا ٹائم دینا پڑتا. صحیح. چلیں اوکے فی امان اللہ. چھٹیوں میں دعا میں یاد رکھنا مجھے بھی, اور آپ کو میم تو اب کب چھٹیاں. کلاس ہوگی؟ ہاں کب شروع ہوگی دوبارہ ہاں ویڈنسڈے سے؟ ہاں میں میسج کر دوں گی نا, فرسٹ کو تو ٹھیک نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, فرسٹ جی اب ہاں فرسٹ کو تو لازم نہیں ہوگی کیونکہ بچے ہیں اور یہ ساری چیزیں, تھرڈ کو اور ہے. ہمیں بھی کہیں نہ کہیں جانا ہوتا ہے چھٹیوں میں. جی یہی دن ہوتے ہیں میرے بھی. تو اس کے بعد پھر انشاءاللہ میں میسج کروں گی 2 یا 3 کو ہم اسٹارٹ ٹھیک کر لیں گے. ٹھیک ڈے کیا بنتا ہے نا وہ میں نے نہیں دیکھا, تو ڈے کے حساب سے ہوگا. اگر سنڈے ہوگا تو سنڈے والوں کی کلاس ہوگی. ٹھیک ہے, اور اگر آپ کا ڈے بنتا ہے بدھ کا یا منڈے کا بنتا ہے یا جمعے کا بنتا ہے تو پھر آپ لوگوں کی یہ آئی والی تھنک کلاس ہے. تھرسڈے ہے فرائیڈے فرسٹ کو۔ تو پھر ہم پتہ ہے ہاں, سیکنڈ از اچھا تھرسڈے ہے تو فرائیڈے پھر سیٹرڈے اچھا نہیں دیکھ لیں فرائیڈے سیٹرڈے جو بھی سیکنڈ ہوگا, اور جو بھی تھرڈ جس کی کلاس ہوگی وہاں سے سٹارٹ ہوگا. اور آپ لوگوں ٹھیک ہے کو جو میں اس یہ ابھی سورہ ختم کر رہی ہوں تو اس کے بعد میں کیا کروں بتاؤ مجھے. سورہ یوسف شروع کریں یا پھر میں وہ جو میں کہتی ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث والی کتاب شروع کریں. حدیث والی کتاب. ہاں وہ شروع جی کرتے میم ہیں, تھوڑا ٹھیک سا ہے چینج آ جائے گا. جی جی پھر اس کے بعد انشاءاللہ میں ادھر ہی ہوں انشاءاللہ جب تک زندگی ہے میں آپ کو انشاءاللہ پڑھاتی رہوں گی. سلامت رکھے۔ اور اس کو آمین. بولنا نہیں, ان کو تھوڑا تھوڑا کرتے رہنا, کچھ نہ کچھ ایک آیات کو 2 کو لے کے ان کا انالیسس کرتے رہنا. جی اور کام تو نہیں رکتے, چلتے ہی رہتے ہیں دین کے ہمارے. اوکے فی صحیح. امان اللہ. اللہ حافظ. اللہ امان اللہ. اللہ حافظ. حافظ۔ حافظ. جزاک Take اللہ care. خیراً۔